सोफे पर सुकड़ सिमट कर बैठी आयत ने किसी गरमाइश पहुंचाते एहसास पर चौंक कर सर उठाया। सुल्तान झुककर उसके कंधों पर कंबल डाल रहा था। सर्द पड़ते वजूद में ठठर चुका लहू जिंदगी की हरारत महसूस करके फिर से शरियानों में दौड़ने लगा। ये पियो। गर्मा गर्म भाप उड़ाती कॉफ़ी उसके सामने करते हुए उसने हिचकिचाती आयत को देखा। वजूद के पुरसकून और ख़तरे से बाहर निकलते ही उसकी हिंसें लौट आईं। उसके मशकूक अंदाज पर सुल्तान ने हंसकर नफ़ी में सर हिलाया और फिर कॉफ़ी का मग होठों से लगाकर चंद घूंट पीकर उसकी जानिब फिर से बढ़ाया। नहीं मिलाया जहर, कहकर जैसे उसे शर्मिंदा करना चाहा, मगर आयत ऐसे मौके पर होने वाली नहीं थी। सुल्तान उसके ऐन सामने वाले सोफे पर बैठकर उसको देखने लगा, जो सफ़ेद पट्टे हाथों में मजबूती से कप थामे घूंट घूंट कॉफ़ी पी रही थी। यहाँ सर्दियाँ नहीं थीं, मगर मुजफ्फराबाद में शाम होते ही अच्छी खासी ठंडी हवाएं अक्सर चलती थीं, और कुछ दिन पहले की बारिशों और आयत के अपने खौफ ने उसके वजूद को सर्द कर दिया था। वो मर गया होगा? अंदर तक हरारत महसूस करके उसने आहिस्तगी से सवाल किया, जबकि सुल्तान ने बगौर उसके झुके चेहरे को देखा। वो कुत्ते की दुम है। उसके अंदाज की बेपरवाही पर आयत की नज़रें उठीं, मगर उसके यूं बगौर तकने पर नज़रें झुकाकर हाथ में थामे कप को देखने लगी। वो चेहरा, वो लहजा, वो अंदाज, वो बेपरवाही बासानी गलत फहमी में मुब्तला कर सकते थे। कहीं शादी में जा रही थी? कुछ सोचकर सवाल आया। नहीं, मेरा निकाह था, आयत ने चेहरा उठाए बगैर आहिस्तगी से कहा। और सुल्तान तेज़ी से सीधा हुआ। किससे? उसके सवाल में कुछ ऐसा था कि आयत नज़रें उठाने पर मजबूर हो गई। असफर से, मध्यम लहजे में कहकर उसने सुल्तान के चेहरे पर दराते नागवारी को वाज़ेह महसूस किया। मेरी दूसरी बार शादी रुकी है, कप के किनारे पर हाथ फेरते हुए उसने हंसकर कहा, जबकि वो मुस्कुराहट निकाब के बाइस सुल्तान की आंखों से मख्फी ही रही। तो तीसरी बार मुझसे कर लो, कसम खुदा की रुकने नहीं दूंगा। उसके संजीदा अंदाज पर आयत नरमी से मुस्कुरा दी, उन सुनहरी आंखों को मुस्कुराहट में ढलते देखकर सुल्तान को फ़ज़ा में ऑक्सीजन की कमी महसूस होने लगी। मारिज तुमसे कभी शादी नहीं करेगा तत्हीर। उसके जवाब न देने और गहरी होती खामोशी पर सुल्तान ने आहिस्तगी से कहा, अब कि उसका अंदाज धड़कन छीन देने वाला था। आयत की पलकें उस बात पर लरस कर झुकीं, दिल की धड़कन कहीं गहरे सकत में मदगम होने लगी। उनका यहाँ क्या जिक्र? मजबूत लहजे में ऐसी बेइतनाई थी कि सुल्तान के चेहरे को सौगवार से मुस्कुराहट छू गई। उस एक सवाल में सारे जवाब पिन्हा थे। वो अपने और मारिज सिकंदर के बीच तवील फासले को जानती थी। उस बेइतनाई में सारे ध्यान के धागे बहुत तवज्जो से पिरोए हुए थे। और आपसे मुझे ऐसी बेतुकी बात की ही उम्मीद थी, खाली कप यूं ही बैठे बैठे आगे होकर टेबल पर रखकर मजीद कहा। मुझसे शादी कर लो तत्हीर। बढ़ती खामोशी को सुल्तान के इसरार ने तोड़ा। आयत ने चौंक कर उसको देखा। उसके अंदाज में पहले वाली शोखी और लावालीपन नहीं था। मैं तुम्हें तहफ़्फ़ुज़, मान, इज़्ज़त और मोहब्बत सब कुछ दे सकता हूँ, आगे को होकर बेहद संजीदगी और मतानत से बताया गया। आयत चंद लम्हे उसके चेहरे को देखे गई। जहाँ खोट और झूठ की आमेज़िश नहीं थी, उसको पढ़ा जा सकता था। वो मारिज सिकंदर की निस्बत पर्द दर पर्द खुद को पोशीदा नहीं रखता था। कितनी अजीब बात है ना, साद ने भी यही कहा था, असफर ने भी, और अब आप भी यही कह रहे हैं। लेकिन ये अल्फाज मेरे दिल पे असर क्यों नहीं छोड़ते, मुझे चौंका क्यों नहीं देते? वो जैसे खुद कलामी कर रही थी। सुल्तान उसके चेहरे के मुज़म्मिल होते तासुरात को देखे गया। क्योंकि तुम ये अल्फाज मारिज सिकंदर से सुनना चाहती हो। उसके इतने वाज़ेह और बबांगे दहल अल्फाज पर आयत ने लरस कर उसको देखा। वह बेहद साफ को हद से ज़्यादा दो टोक था। उसने बेख्तियारी में निकाब में छुपे चेहरे पर हाथ फेरा और सुल्तान उसकी इस हरकत पर बेसाख्ता हंस दिया। मैंने तुम्हारे चेहरे से अंदाज़ा नहीं लगाया, क्या तुमने नहीं पढ़ा कि आंखें दिल की खिड़कियाँ होती हैं? उसके कहे जाने पर आयत ने बेसाख्ता नज़र चुराई। आपको? इससे पहले कि वो सख्ती से तरदीद करते सुल्तान उठ खड़ा हुआ। तरदीद में तुम मुझ पर मज़ीद आश्कार हो जाओगी। वजाहत मत करो, मैं अकल और आंखें दोनों रखता हूँ। उसका अंदाज़ नरम मगर ऐसा था कि आयत के मलाल गहरे होने लगे। वो सबके लिए खुली किताब बन गई थी, मगर वो शख्स तो पत्थर के ऐसे महल की तरह हो गया था जिसमें कोई रोज़न कोई दरवाज़ा तक नहीं रहा था कि उसमें झांक कर अंदर के हालात की खबर रखी जा सके, उस जानिब उतरते मौसमों की टोल ली जा सके। आज रात सोच लो, फिर फैसला करके मुझे खबर कर देना। मैं तुम्हारी तीसरी बार शादी की कोशिश को नाकाम नहीं होने दूंगा, और मैं नींद में जगाए जाने को पसंद नहीं करता, इसलिए अपने फैसले से तब आगाह करना जब मैं खुद आऊँ। वो उसे पहले ही आराम करने के लिए कमरे का बता चुका था। तभी इतनी लंबी तमहीद बांधने के बाद सीढ़ियों की जाने बढ़ गया।
आया चेहरा ना समझी से उठाकर उसको तब तक देखती रही जब तक वो सीढ़ियाँ अबूर करके आंखों से ओझल नहीं हो गया। गहरा सांस लेकर उठते ही उसने कंबल उठाकर तय किया और सोफे पर रखकर राहदारी के आखिरी सिरे पर बने कमरे की जानिब बढ़ी। कमरे में आकर लॉक लगाते हुए उसने चंद लम्हे यूं ही खड़े खड़े उस शानदार से कमरे को देखा और फिर टेबल पर मौजूद लैंडलाइन को देखकर तेज़ी से उस तक आकर सैफ का नंबर मिलाने लगी। जाना पहचाना नंबर देखकर सैफ ने पहली बार बेल पर ही कॉल रिसीव कर ली। अस्सलामुअलैकुम। दूसरी जानिब सुल्तान की बजाय आयत की आवाज़ सुनकर सैफ तेज़ी से सीधा हुआ। मिस आयत, सब खैरियत है? उसको अंदाज़ा था कि आयत ने आज निकाह करना था। जी, मुझे आपसे कुछ पूछना था। उसका अंदाज़ बेहद मुदल्लल था। जी पूछें। उसका अंदाज़ मोहतात हुआ। सुल्तान खान कैसे इंसान हैं? उसके सवाल पर सैफ कमाल तेज़ी से उठ खड़ा हुआ। आप क्यों पूछ रही हैं? सैफ ने उठकर लैंडलाइन पर कॉल मिलाते हुए आहिस्तगी से पूछा। ये मेरे सवाल का जवाब नहीं है। वो जैसे उसे असल बात नहीं बताने वाली थी। अच्छा इंसान है, साफ, दो टोक। उसने वही जवाब में कहा जिस बात को आयत जानती थी। आप सुल्तान के घर हैं? उसके सवाल पर आयत ने मस्बत जवाब देकर उसको चौंका दिया। सुल्तान खान ने आज मेरी बहुत मदद की है। उसने ना चाहते हुए भी ना जाने क्यों वजाहत दी। आप मेरी बात करवा सकती हैं उससे? सैफ ने कुछ सोचकर चौंकते हुए तेज़ी से कहकर आयत को ठिठका दिया। वो तो सोने चले गए। घड़ी पर टाइम देखकर बताया गया। रात के 10 बज रहे थे और यकीनन सैफ कमाल अपनी दोस्त की नींद तो हराम नहीं करना चाहेगा। आपसे एक बात पूछूं? कुछ देर बाद सैफ ने कुछ सोचकर कहा, जबकि वो जो कॉल मुनक़ता करने लगी थी ठहर गई। आप मारिद सिकंदर को कैसे जानती हैं? सैफ ने वही सवाल किया जो वो जानना चाहता था। क्या वाकई ये वही लड़की थी 5 साल पहले वाली? आपने अपने बॉस से सुना नहीं? वो मुझे नहीं जानते, उसने मध्यम लहजे में कहा। मैं बॉस का नहीं, आपका पूछ रहा हूँ। उसका अंदाज ना टलने वाला था। वो मेरे मोहसिन हैं, मुश्किल वक्त में हमेशा मदद करने वाले मोहसिन। संभल कर उसने नरमी से कहा। मैं इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि शायद आप सुल्तान के प्रपोजल का सोच रही हैं। सैफ ने वजाहत करते हुए आयत को चौंका दिया। इन बातों का आपस में क्या ताल्लुक? वो जैसे जानकर भी अनजान बन रही थी। सुल्तान और मेरे बॉस की आपस में बिल्कुल नहीं बनती। उन दोनों की सोच और नज़रिए में बहुत तजाद है। मारिद सिकंदर फूक फूक कर कदम रखने वाला, फरीक को खामोशी से पिछाड़ने वाले हैं, जबकि सुल्तान खान सब कुछ आमने सामने करने वाला है। अगर आप सुल्तान खान को मुंतखब करेंगी तो मारिद सिकंदर आपकी नज़रों के सामने से कभी नहीं जाएगा। शायद इसीलिए मेरे बॉस आपके जिक्र की बहुत सख्ती से तरदीद करते हैं। सैफ की तवील वजाहत पर आयत तथीर का दिल वीरान होने लगा। मैं आपको कुछ सुनाता हूँ जिससे शायद आपको फ़ैसला लेने में आसानी हो। सैफ ने एक मुश्किल फ़ैसला लेकर अपने सेलफोन से वो रिकॉर्डिंग निकाली और फिर क्रैडल के करीब रख के चला दी। बज़ेत एहतराम, वो जिससे भी शादी करे सैफ कमाल, मगर वो शख्स सुल्तान खान नहीं होना चाहिए। उस लहजे और अंदाज में कुछ ऐसा था कि आयत तथीर सड़ता पा नमक का मुजस्मा बन गई। दूसरी जानिब उसे आसानी फराहम करके सैफ कमाल ने कॉल मुनक़ता कर दी। सुन होते असाब के साथ उसने क्रैडल बेदिली से टेबल पर रख दिया। दिल, हर शय, हर मंजर से उचाट होने लगा। चंद लम्हे यूं ही खाली ज़हनी से वो बैठी रही और फिर फैसला हो गया। अजीब साते अंजामों इख्तलाफ आई, वो मेरे दिल से उठा और उसकी राह से मैं। ख्वाजा रज़ी हैदर। आयत, वो जो मुश्किल रात को सोई थी, दरवाज़ा धड़ाए जाने पर झटके से उठी और फिर खिड़की पर वक्त देखा। रात के 2 बज रहे थे और ऐसे में कौसर चच्ची की आवाज़ यकीनन खुशाइंद नहीं थी। सर्दियाँ अपने अरूज पर थीं। कंबल से निकलती उसे शदीद ठंड का एहसास हुआ, मगर वो उस एहसास को नज़रअंदाज करके भागकर दरवाजे तक गई। क्या हुआ चच्ची? दरवाज़ा खोलते ही कौसर चच्ची के खौफ से सफ़ेद पड़ते चेहरे को देखकर उसने परेशानी से कहा, तुम्हारे चचा को पुलिस पकड़ कर ले गई है। उनकी इत्तला पर आयत का सर चकरा कर रह गया। जानती थी एक ना एक दिन उनको यह दिन देखना ही था। तुम पुलिस स्टेशन जाओ और कुछ करो। उनकी अगली बात पर उसका दिमाग भग से उड़ा। चची, मैं क्या कर सकती हूँ? आप अच्छी तरह जानती हैं कि चचा बेकसूर और बेगुनाह नहीं हैं। उसके संजीदा जवाब पर कौसर बेगम ने तेज़ नज़रों से उसको देखा। तुम चाहते ही ये हो कि मेरी बेटियों से बाप का साया हट जाए। उनके फजूल जज्बाती ब्लैकमेलिंग में कम से कम आयत नहीं आने वाली थी। आप अच्छी तरह जानती हैं कि मैं इस मामले में कुछ नहीं कर सकती, तो बेहतर होगा कि फजूल के तंज और बहतान मुझ पर तराशने की बजाय आप जाकर चचा की हिदायत के लिए दुआ करें। वो कोई दबो ही लड़की नहीं थी कि उसे तंज काटदार जुमलों से दबा लिया जाए। तुम कुछ ना करो आयत, वो साथ उसको कहो ना, उसके मामू के अड्डे से पकड़ा है तुम्हारे चचा को।
उनको अपना लहजा धीमा और सोगवार करना पड़ा। जानती थी कि आयत तथीर को डरा धमका कर नहीं मनाया जा सकता। ठीक है, मैं साद को कॉल कर देती हूँ, कहकर वो टेबल की जानिब बढ़ी। कॉल मत करो, तुम खुद जाओ स्टेशन, वहाँ साद को बुला लेना। उनकी अगली बात पर आयत का दिमाग घूम गया। आप जानती हैं चचा और साद को बुरा लगेगा। अच्छा, आप रुकैया आपको तैयार होने का कहें, मैं आती हूँ। जाहिर है रात के इस पहर वो अकेले स्टेशन जाने से तो रही। रुकैया और तस्नीम की तबीयत ठीक नहीं है, रो रो कर बुरा हाल हो गया है, तुम खुद चली जाओ। उनके सारे अंदाजे, सारे मतलब वो अच्छी तरह जानती थी। ऐसे सास मौके पर भी आप अपनी सियासत से बाज मत आइएगा, तासिफ से कहकर टेबल से सेलफोन और अपना वॉलेट उठाकर चादर ओढ़ते हुए उनको देखे बगैर उनके बराबर से होकर निकल गई। बाहर आकर चंद पल उसने वीरान पड़ी गली को देखा। जाहिर है इस वक्त कोई टैक्सी कहाँ से मिलनी थी। पैदल तेज़ कदमों से वो टैक्सी स्टैंड तक गई। 1 घंटे के इंतज़ार के बाद अल्लाह अल्लाह करके कोई टैक्सी आई। सेलफोन से साद का नंबर मिलाते हुए वो टैक्सी में बुजुर्ग आदमी को देख कर बैठी। सफ़ीर शहजाद और उसके आदमियों का खौफ नहीं था, क्योंकि पुलिस की वजह से यकीनन वो लोग अपने बिल में घुसे हुए होंगे। टैक्सी ने उसको पुलिस स्टेशन के बाहर उतारा। एक नज़र थाने को देखकर उसने इस्लामाबाद पुलिस की वर्दियों में मलबूस एहलकार को देखा और तेज़ी से अंदर की जानिब बढ़ी। अंदर तरह तरह के मुजरिमों को घसीट कर लॉकअप में बंद किया जा रहा था। सबसे बचते हुए कांस्टेबल के पास आई। मुझे SHO साहब से मिलना है। उसकी पुकार पर कांस्टेबल ने चौंक कर उसे सरता पा देखा और फिर दूसरे सिरे पर मौजूद हॉल की जानिब इशारा किया। अंदर जाने से कबल उसने एक बार फिर साद को कॉल की, मगर नाकामी का सामना करना पड़ा। गहरा सांस लेकर उसने अंदर कदम रखा, जहाँ कदरे बेहतर रश कम था। जी बीबी। उस हुजम और शक्ल में हैबतनाक SHO को देखकर उसने वहीं से हाँक लगाई। मुझे वाजिद अली से मिलना है, उनको गिरफ्तार करके इसी थाने में लाया गया है ना? उसके मजबूत सवाल मांगते लहजे पर SHO ने चौंक कर उसको देखा और फिर उसके पेशानी पर बल पड़े। उससे मिलने की किसी को इजाज़त नहीं है, और आप क्या लगती हैं उस खबीस की? उसके नागवार अंदाज पर आयत का चेहरा सफ़ेद पड़ा। 1 मिनट, कहीं तुम भी तो उसके धंधे में शरीक नहीं हो? किसी ख्याल के तहत चौंक कर कहते हुए तेज़ी से खड़ा हुआ, जबकि उस इल्ज़ाम और हित्तक आमेज़ मशकूक लहजे पर आयत का वजूद सट पड़ने लगा। उस SHO की आवाज़ इस कदर ऊंची थी कि हॉल में बैठे तमाम पुलिस एहलकारों ने उसको चौंक कर ताज्जुब से देखा। कैसी बात कर रहे हैं आप? आपका काम लोगों को तहफ़्फ़ुज़ और मालूमात फराहम करना है, और आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं शहरी पर? वो कहाँ दबने वालों में सी थी। SHO ने हकदक होकर उसको देखा, जो दबने के बजाय उसे भी ऊंची आवाज़ में कह रही थी। उस आवाज़ पर लॉकअप के पास से गुजरता माजिद सिकंदर ठटका और फिर तेज़ी से हॉल के दरवाजे पर ठहर गया। इस शदीद सर्दी और रात में वो कोई भी गर्म चीज़ ओढ़े बगैर शायद उजलत में निकल आई थी। गहरा सांस लेकर उसने अपना स्याह पफ हुड उतारा। उसको कहीं और जाते देखकर हुड जो उसकी जाने बढ़ा था उसको हुड उतारते देखकर ठटका, और फिर वो वहीं खड़ा खिड़की से माजिद सिकंदर को देखने लगा, जो जैकेट हाथ में थामे आगे बढ़ा और किसी लड़की के शानों पर डाल दी। उस लड़की ने चौंक कर पीछे देखा और फिर हुड वहीं रखी कुर्सी पर बैठ गया। जानता था कि उसका दोस्त अब जल्द वापस आने वाला नहीं था। आप यहाँ क्या कर रही हैं? दंग रह जाता SHO तेज़ी से खड़ा हुआ। वो इस SP को जानता था, उससे उन लोगों का वास्ता पड़ता रहता था। वो इस इलाके में सबसे बददिमाग, सख्त मिजाज, उखड़ खुरदरा और कोई लचक ना दिखाने वाला मशहूर था। लम्हे भर को उस लड़की की जानिब उसे इतनी देरमी और मेहरबानी से तवज्जो होते देखकर सारे हॉल में मौजूद एहलकार बौखला कर खड़े हो गए। सब ने सैल्यूट मारे, मगर उस शख्स को अपनी जानिब मुतवज्जा ना पाकर सब तितर बितर हो गए। हॉल में मचती खलबली पर आयत ने चेहरा फेर कर उसको देखा, जो उसके ऐन सामने आते हुए मुतफक्किर और मेहरबान नज़रों से देख रहा था। दिल के अंदर गहरी तकवीत और सुकून फैलने लगा, मगर कहीं अंदर वो बेहद खफत और शर्मिंदगी का शिकार हो रही थी। वो उसे क्या बताए, कैसे बताए? सर जी, ये मुखबिर लग रही है उस सफ़ीर शहजाद की। वाजिद अली से मिलना चाहती है, लगता है उसका भी वही। फराटे से चलती जुबान उन सर्द खूनख्वार नज़रों पर एकदम ठहरी और फिर माजरत करके तेज़ी से अपनी कुर्सी छोड़कर बाहर खिसक गया। वो उस लड़की के सामने खुद को ज़लील व ख्वार नहीं करवाना चाहता था। सब खैरियत है तथीर? उसको नज़रें चुराते देखकर उसने नरमी से झुककर इस्तफसार किया, जबकि आयत की पलकें लरस कर उठीं और उस शख्स को देखा जिसकी आमद से कबल माहौल में मौजूद बर्फ़ कर देती ठंडक उसके सामने आती ही पुरसकून हिद्दत में बदल गई थी। मेरे चचा वो यहाँ। मारिद ने दामद और शर्मिंदगी से जुमला तक मुकम्मल नहीं किया गया। मारिद ने बगौर उसके अंदाज देखे। आप बैठें, मैं देखकर बताता हूँ आपको।
وہ یہاں اسی معاملے کے لیے آیا تھا، مگر یہ بات اسے بتا کر پریشان نہیں کرنا چاہتا تھا۔ اس کے ڈھارس دیتے لہجے پر ہلکے ہوتے دل سے اپنے لیے پیچھے کی گئی آرام دہ کرسی پر بیٹھی آیت کی آنکھیں اس الفت، احترام اور فکر پر نمکین ہونے لگیں۔ وہ سہارا ایسا تھا کہ اس پر قربان ہوا جا سکتا تھا۔ تشکرانہ نگاہوں میں ڈھیروں محویت کے جگنو لیے وہ اس شخص کو پلٹ کر جاتے دیکھتی رہی، اور پھر اس کے منظر سے جاتے ہی چہرہ جھکا کر اپنے گرد موجود اس ہٹ پر ہاتھ پھیرا۔ دل کی دھڑکنیں متوجہ ہوتے ہی اس خوشبو پر اپنے انداز بدلنے لگیں۔ نیند کی کمی کا شکار تھکتی آنکھیں اس تحفظ دیتی، آرام پہنچاتی خوشبو کے حصار میں آتے ہی بھاری ہونے لگیں، اور پھر کچھ دیر پہلے جو اس جگہ اس کے اعصاب کو جھنجھوڑ کر اس کی جان کو آ رہی تھی، وہیں وہ شدید اضطراب کے باوجود آنکھیں موند گئی۔ کچھ دیر بعد واپس آتے مارج کی نگاہ اس تک گئی، اور پھر دھیرے سے مسکرا دیا۔ جھک کر قریب آتے ہوئے لمحے بھر کو اس کا زمانے بھر کے فریب سے بے پرواہ، بے ریا چہرہ بند لرزتی پلکیں دیکھتا رہا، اور دوسری پلک انکار کر پیچھے ہوا۔ تیری جستجو میں نکلے تو عجیب سراب دیکھے، کبھی شب کو دن کہا، کبھی دن میں خواب دیکھے۔ میرے دل میں اس طرح ہے تیری آرزو خرامہ، کوئی نازنین ہو جیسے جو کھلی کتاب دیکھے، جسے میری آرزو ہو جو خراب کو بکو ہو، مجھے دیکھنے سے پہلے تجھے بے نقاب دیکھے، جسے کچھ نظر نہ آیا ہو جہاں رنگ و بو میں، وہ کھلا گلاب دیکھے، وہ تیرا شباب دیکھے۔ یوں ٹھہر ٹھہر کے گزری شب انتظار یاروں، کہ سحر کے ہوتے ہی کہیں ہم نے خواب دیکھے۔ مجھے دیکھنا ہو جس نے میرے حال پر نہ جائے، میرا ذوق و شوق دیکھے، میرا انتخاب دیکھے۔ تطہیر نرم سی پکار پر آیت کے خوابوں کی دنیا کی حرکت تھمی، اور پھر کچی نیند میں ڈوبی آنکھیں سائڈ دیوار سے ٹیک لگا کر کھڑے مارج تک گئیں، تو وہ شرمندگی سے چادر اور ہڈ سنبھال کر سیدھی ہوئی۔ مزید خفت کا شکار ہوتے ہوئے اس نے چور نظر مارج سکندر پر ڈالی، جو دیوار پر لگے اسٹیشن کے اسکیڈول کو پڑھ رہا تھا۔ سرک چکی چادر کو ٹھیک کر کے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ آپ کے چچا کو تفتیش کے لیے روکا گیا ہے، کچھ دن میں ہی رہائی متوقع ہے۔ آیت کے لیے بات کو جس قدر سرسری بنا سکتا تھا اس نے بنایا۔ سر ہلا کر اس نے شانوں سے اس کا ہوٹ اتار کر اس کی جانب بڑھایا۔ جزاک اللہ، میں چلتی ہوں۔ مارج نے بغور اس کے اترتے مزمل چہرے کو دیکھا، اور پھر اپنا ہوڈ لے لیا۔ میں آپ کو گھر چھوڑاتا ہوں، اس نے نرمی سے کہا۔ جانتا تھا وہ رات کے اس وقت اکیلی آئی ہے، اور کیوں مارج ندامت کے اس کو نہیں دیکھ رہی۔ نہیں، میں چلی جاؤں گی، آہستگی سے کہہ کر اس سے پہلے کہ اس کے پاس سے گزرتی سامنے سے آتا سعد اس کو دیکھ کر تیزی سے اس تک آیا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ اس کا لہجہ اس قدر تیز تھا کہ مارج نے چونک کر اسے دیکھا، جس نے آیت کی کلائی سختی سے مروڑ کر اپنی جانب جھٹکا۔ کرا کر آیت نے اپنا ہاتھ چھڑوانا چاہا، مگر گرفت مضبوط تھی۔ یہ کیا بدتمیزی ہے سعد، ہاتھ چھوڑے میرا۔ وہ کہاں ایسے انداز کی عادی تھی۔ اس کے چہرے پر چھائی تکلیف دیکھنے کے باوجود سعد نے اس کا ہاتھ نہیں چھوڑا۔ کب سے ضبط کر کے کھڑا مارج تیزی سے سامنے آیا، اور ایک جھٹکے سے سعد کا ہاتھ جھٹک کر پیچھے کیا، اور اس کی کلائی بھی ایسی شدت سے جکڑی کہ وہ بلبلا کر پیچھے ہوا۔ آیت نے آنکھیں پھیلا کر اپنے ہاتھ سے ہلاتے اس کو دیکھا، جو سعد کا ہاتھ چھوڑنے پر راضی نہیں تھا۔ یہ کیا، میرا ہاتھ؟ کراتے ہوئے سے پہلے وہ مغلفات بکتا، مارج نے اس کا ہاتھ جھٹک کر اسے پیچھے ہو کر لڑکھڑانے پر مجبور کر دیا۔ تم بدتمیز انسان، کون ہے یہ؟ ناگواری کے ساتھ ہاتھ ہلاتے ہوئے اس نے ششدر کھڑی آیت کی جانب دیکھا۔ کچھ کہے بغیر مارج نے پاکٹ سے اپنا کارڈ نکال کر اس کی آنکھوں کے عین سامنے کیا، جبکہ ساتھ اس کارڈ پر ایس پی کاؤنٹر ٹیررزم ڈپارٹمنٹ دیکھ کر بوکھلا کر سنبھلا۔ چلو گھر، کھنکار کر شل کھڑی آیت کو تیز نظر سے دیکھ کر کہا، جبکہ مارج کے چہرے پر فکر مندی اور اضطراب چھانے لگا۔ وہ جب سب کے سامنے اسے ایسے ٹریٹ کر رہا تھا تو اکیلے میں اس کے ساتھ کیسا سلوک کرے گا؟ آپ واجد صاحب کے لیے آئے ہیں؟ کچھ سوچ کر اس نے کہتے ہوئے سعد کو چونکا دیا۔ جی، لہجے میں اب کی بات تمیز اور تہذیب تھی، مگر مارج جس کا اصل پہچان چکا تھا۔ تو آپ کو ضروری پیپر ورک کے لیے کچھ گھنٹے ٹھہرنا ہوگا، اطمینان سے کہہ کر اس نے آواز لگا کر اسی ایس ایچ او کو بلایا، اور چونکتے سعد کو سوچنے سمجھنے کا موقع دیے بغیر منظر سے ہٹوا دیا۔ آئے میں آپ کو گھر چھوڑ دوں، اور اب میں آپ کا انکار نہیں سننا چاہتا۔ اس کے سنجیدہ لہجے پر آیت نے نظر اٹھا کر اسے دیکھا، اور ان آنکھوں کی فکر اور اضطراب اس کا دل سکڑ کر پھیلا۔ کچھ کہے بغیر وہ تیزی سے باہر نکلی، جبکہ مارج گہرا سانس لے کر اس کے پیچھے ہو لیا۔ اسٹیشن سے باہر پچھلی سیٹ کا دروازہ ہمیشہ کی طرح اس کے لیے کھولا گیا۔ وہ ایک دو بار پہلے بھی اس کی مدد کرنے کو جب چھوڑنے آیا تو یوں ہی اس کے لیے پچھلی سیٹ کا دروازہ کھولا تھا۔ کم از کم رات کے اس پہر تھکن سے چور خود اکیلے جانے سے بہتر تھا وہ اس شخص کے ساتھ چلی جائے جو قابل بھروسہ، عزت اور احترام کرنے والا تھا۔ گاڑی کے سٹارٹ ہونے سے لے کر ویران سڑکوں پر دوڑانے تک ان کے درمیان کوئی بات نہیں ہوئی۔
आयत खामोशी से चेहरा फेरकर खिड़की से बाहर देखती रही, जबकि मारिस चेहरे पर ढेरों संजीदगी और आंखों में इज़्तिराब लिए स्टीयरिंग पर गिरफ्त मजबूत की गाड़ी चला रहा था। आंखों के सामने बार बार साद का सख्त और बदतहजीब रवैया आंखों के सामने लहराता और उसकी आंखों में सिर्फ दौरे दौड़ने लगते। इस लड़के से शादी कर रही हैं आप? उसके संजीदा सवाल ने माहौल में फैलती खामोशी को तोड़ा। आयत ने चौंक कर चेहरा फेर कर बैक व्यू मिरर को देखा, जो इसकी सहूलियत के लिए नीचे की जानिब झुका दिया गया था। जी? वो एकदम बेयकीनी का शिकार हुई। उसे मारिस के अंदाज की नागवारी और अजीब सी तपिश ने हैरान कर दिया था। उस जाहिल साद की बात कर रहा हूँ। अंदाज में अब के नागवारी वाज़ेह थी, अंदर की नागवारी छुपाने की बिल्कुल कोशिश नहीं की गई थी। अब आलिम फाजिल कहाँ से लाऊं? उसने भी जिस तरह जलकर बर्जिस्ता कहा। मारिस के पाँव का दबाव ब्रेक पर उसी तेज़ी से बढ़ा। झटका खाकर गाड़ी रुकने पर उसने ताज्जुब से चेहरा फेर कर उसको देखा, जो गाड़ी से उतरकर उसकी जानिब का दरवाज़ा खोल रहा था। आयत तेज़ी से उसको अपनी सिमट बढ़ता देखकर पीछे हुई। चेहरे के संजीदा तासुरात के साथ मारिस सिकंदर उसकी छोड़ी हुई जगह पर बैठा बेहद खामोशी से उसके बौखलाए घबराए चेहरे को देखने लगा। अगर आप मुझसे घबरा रही हैं तो मेरे लिए डूब मरने का मकाम है। आयत के सुर्ख पट्टे चेहरे और लरसती सुनहरी आंखों को देखकर उसने जो मतलब अखज़ किया, उस पर आयत की पलकें लरस कर उठीं। वो ऐसे पलक झपकते करीब आ गया था कि आयत सांस तक लेना भूल गई। और वो क्या समझ रहा था? ऐसी बात नहीं है। लम्हे के वक्फे के बाद उसने झिझक कर कहा। उन अल्फाज और झुकती आंखों पर मारिस सिकंदर के चेहरे का संजीदा तासुरात मलमल की तरह मुलायम हो गए। वो चेहरा जो चाहे जाने के मुस्तहिक था, उसके रूबरू यूं था कि दिल की धड़कनें तक खामोशी की बकल ओढ़कर उसे देख रही थीं। जैसे धड़कते ही मंदिर तहलील हो जाएगा, जैसे धड़कते ही सब होगा, मगर वो चेहरा नहीं जिसकी उल्फत में उसने ज़माने को भुला रखा था। तथीर? गहरी होती खामोशी को मारिस की मध्यम आवाज़ ने तोड़ा। आयत उस लहजे पर चेहरा नहीं उठा सकी। क्या आप मुझसे शादी करेंगी? बगैर वक्फे के जो सवाल किया गया, वो धड़कन छीन लेने वाला था। उस गहरे सकवत में आयत तथीर को अपनी तेज़ होती धड़कनें बआसानी सुनाई दे रही थीं। उसकी पलकें कुछ देखने की चाह में लरस कर उठीं, मगर वो उन स्याह जज्बों से चूर मेहरबान आंखों में ज़्यादा देर नहीं देख सकी। मैं मुंतज़िर हूँ तथीर। उसके रंग बदलते चेहरे को दिलचस्पी और महवियत से देखते हुए उसने आहिस्तगी से स्टार्ट किया। आप क्यों? सवाल बमुश्किल उसके होंठों से निकला। सवाल का जवाब दिए बगैर मारिस सिकंदर कितनी देर उसके चेहरे को देखा गया, जिसके बगैर ज़िंदगी रायगां हो जाने का खदशा आए रोज़ शदीद होकर बढ़ता जा रहा था। अगर आप अपनी ड्यूटी, उस खामोशी पर संभल कर उसने अपनी टूटती आस को संभाल कर कहना चाहा। इधर मेरी तरफ देखें। क्या आपको ऐसा लगता है? उस नरम इस्तादा पर आयत ने मकान के अंदाज में चेहरा उठाया। बाहर जलते स्ट्रीट पोल्स की रोशनी के बायस आमने सामने चेहरे एक दूसरे पर वाज़ेह थे। स्याह आंखें सुनहरी आंखों से टकराते ही मज़ीद रोशन होकर दमकने लगीं। ज़िंदगी को जीते रहने के लिए एक मजबूत मकसद मिल गया था। मैं आपको ज़िंदगी के हर वक्त, हर लम्हे अपने सामने, अपने आसपास खुश और हर फिक्र से आज़ाद देखना चाहता हूँ, और यही तभी मुमकिन है जब आप मेरी महरम बन जाएं। उसकी इस कदर खूबसूरत और दिलकश लम्ही तमहीद पर आयत का दिल मुस्कुराने लगा। क्या आप मेरी महरम बनेंगी? उस दिल चुराते सवाल पर आयत ने चेहरा झुकाकर उसको देखा, जो आंखों में ढेरों उम्मीद के जुगनू लिए बेहद आस से उसको देख रहा था। और आयत तथीर का दिल हर सोदो ज़िया को भूलकर उस शख्स की हमराही के ख्वाब देखने लगा। आगाही ज़ख्मे नज़ारा न बनी थी जब तलक मैंने उस शख्स को महबूबे नज़र जाना था। नसीर तुराबी। बात सिर्फ मेरी हो तो मैं अभी यहीं इसी वक्त आपको बता दूं, लेकिन ये मेरे बस में नहीं है। मारिस। लम्हों में कोई इदराक हुआ था जिसके तहत उसने निगाहें उस चेहरे से हटा ली जो सारे ज़माने से अलग और खुशनुमा लगता था, वो जो इस जवाब पर दिल बर्दाश्त हो सकता था। आयत तथीर के यूं नाम लेने पर दम साध गया। हवा के जोर सब यकीन की टिमटमाटी शमें फिर से भड़क उठीं। आहिस्तगी से मुस्कुराकर उसने इस बात पर सर हिलाया। मैं वक्त ज़ाया नहीं करना चाहता। आप आज का वक्त ले लें, फिर मैं अपनी फैमिली को आपके घर भेज दूंगा। आपका जो भी जवाब होगा सर आंखों पर। उसके मतानत और उल्फत से कहे जाने पर आयत से निगाह नहीं उठाएगी। वो शख्स सरतापा आसानी और तहफ़्फ़ुज़ था। उसके साथ का ख्याल ही कंधों को बरसों के बोझ से आज़ाद करने लगा था। वो खुद को सारी रंजिशों के बोझ से आज़ाद और हल्का फुल्का होकर आसमान की बुलंदियों में उड़ता महसूस करने लगी। खुद पर इसे टूट कर प्यार आने लगा। वो उस शख्स को मतूब थी जिसकी आयत तथीर खुद तालिब थी। दिल में खैमज़न होती मोहब्बत बेअमा होने से महफूज रही थी। आहिस्तगी से मुस्कुराकर आयत ने इस बात में सर हिलाया, जबकि मारिस ने यकदम जोश से या अल्लाह तेरा शुक्र
کہہ کر آیت تطہیر کو کھلکھلانے پر مجبور کر دیا۔ اپنا جوش پھول کر آنکھیں پھیل کر اس چہرے کو دیکھنے لگیں جسے انہوں نے ہمیشہ اداس اور سوگوار دیکھا تھا۔ وہ چہرہ اس قدر جاذب، دلکش اور مبہوت کر دینے والا تھا کہ اگر مورد سکندر شاعر ہوتا تو اس لمحے پر کئی دیوان لکھ ڈالتا۔ تبھی تو وہ اپنا رتبہ، عہدہ اور مقصد بھولے اس تابناک چہرے کو دیکھنے میں محو تھا۔ پھول کے بارے میں میری رائے میں تبدیلی آئی جب میرا تعارف تیری خوشبو سے ہوا۔ عین ممکن ہے کہ سلاری گوا دے اپنی وہ جوان مرد جو زخمی تیرے ابرو سے ہوا۔ پھول خوشبو کو بس انداز بھی کر سکتا ہے، اس کا اندازہ مجھے رنگ کے پہلو سے ہوا۔ مجھ کو تیغ و تبر و تیر سے دلچسپی تھی، شعر کا رسیہ تو میں آپ کی اردو سے ہوا۔ فیاض بوستان۔ اگلا پورا دن اس کو سلطان خان کہیں نظر نہیں آیا، شاید وہ گھر پر نہیں تھا۔ دیوار گیر شیشے کی کھڑکی سے باہر نظر آتے دلکش پہاڑوں اور جنگلات پر اترتی شام کو دیکھتے ہوئے کھٹکے پر وہ ماضی سے ہال میں لوٹی۔ چہرہ پھیر کر اس نے پیچھے دیکھا اور پھر دروازہ کھول کر ہال میں آتا سلطان اسے یوں کھڑے دیکھ کر چونک کر اس تک آیا۔ آیت اس کو خاموشی سے دیکھے گئی، جو چہرے سے ماسک اتار کر سر پر پہنا ہوٹ پیچھے کو پھینک کر بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے اس تک آیا۔ تم نے کھانا کھایا؟ گہری ہوتی شام کو ایک نظر دیکھ کر سوال کیا، جبکہ آیت نے بے ساختہ نفی میں سر ہلایا۔ یا اللہ! خفت سے تیزی سے کہہ کر وہ اس کی جانب بڑھا، جبکہ آیت اسی تیزی سے بے ساختہ پیچھے کو ہوئی۔ ماضی تاحال اس کے اعصاب پر سوار تھا۔ میں اکثر گھر نہیں ہوتا، اس لیے کچن میں یقیناً کچھ خاص نہیں پڑا ہوگا۔ افسوس سے اسے دیکھ کر گھڑی پر وقت دیکھا۔ اس کی ندامت پر آیت نے سر جھٹک کر اس کو نرمی سے دیکھا۔ کوئی بات نہیں، میں نے آپ کا رکھا ہوا ناشتہ اچھے سے کیا تھا۔ اس کی ندامت کو کم کرنے کے لیے اس نے آہستگی سے کہا۔ تم بیٹھو، میں تمہارے لیے کچھ اچھا سا کھانے کو بناتا ہوں۔ جیب کی چابیاں جھک کر ٹیبل پر رکھتے ہوئے اس نے ہوٹ اتارا اور پھر ہاف سلیو شرٹ کے ساتھ تیزی سے پلٹا۔ اس کو کچن کی جانب جاتے دیکھ کر کچھ سوچ کر آیت بھی اس کے پیچھے ہو لی۔ آپ کو کھانا بنانا آتا ہے؟ اس کے الٹے ہاتھ سے کٹنگ بورڈ پر سبزیاں کاٹتے دیکھ کر جھٹک کر ٹھہرتی آیت نے پوچھ کر سلطان کو چونکا دیا۔ اس نے چہرہ اٹھا کر اس کو دیکھا جو نہ جانے کیوں تعجب سے اسے دیکھ رہی تھی۔ بالکل، میں ایک عرصے سے اکیلا رہ رہا ہوں اور تم نے یہاں ملازمین بھی نہیں دیکھے ہوں گے، تو یس، میں ایک ماہر شیف ہوں۔ اس کی نظروں کے ٹھہراؤ سے بے نیاز وہ کندھے اچکا کر کہہ کر فریج کی سمت پلٹا اور تبھی آیت کی دنیا ٹھہر گئی۔ اس کے بائیں بازو پر نشان دیکھ کر وہ تیزی سے آگے آئی۔ سلطان اس کی محفیت اور حیرانگی سے بے نیاز کھانا بنانے میں مگن ہو چکا تھا۔ یہ آپ کے بازو پر کیا ہوا؟ کسی احساس سے چونک کر آیت نے آہستگی سے خود کو کہتے سنا۔ اس کا مدھم ششدر لہجہ سلطان مصروف ہونے کی وجہ سے محسوس نہیں کر سکا۔ یہ گولی لگی تھی۔ اس کے مصروف انداز پر آیت نے ششدر نظریں اٹھا کر اس کے بے پرواہ چہرے کو دیکھ کر اس نشان کو دیکھا جو عام پستول یا بندوق کی گولی کا نہیں لگ رہا تھا۔ کیسی گولی؟ اس بار سوال مزید آہستگی سے آیا، یوں جیسے کسی شے کے ٹوٹ جانے کا خدشہ ہو۔ سنائپر کی۔ مصروفیت میں دڑاڑ پھر بھی نہیں آئی۔ کب لگی تھی؟ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جیسے وہ اپنے سوالات پھر سے دہرا رہی ہو۔ کچھ سال پہلے ہی۔ جوابات بھی دہرائے جا رہے تھے مگر دہرائے جانے والا بے خبر تھا۔ کیا آپ مجھ سے شادی کریں گے؟ لمحے کے وقفے کے بعد اگلا سوال اس قدر برجستگی سے آیا کہ سلطان کا تیزی سے چلتا ہاتھ ٹھہرا۔ مصروفیت میں اب دڑاڑ آ گئی۔ وہ اس کو توجہ چھیننے میں کامیاب ہو گئی تھی۔ ہاں؟ حیرت کی زیادتی سے اس نے اس قدر اونچا بوکھلا کر کہا کہ اپنی الجھن، حیرانگی، ششدر ہو جانا، چونک جانا بھول کر آیت تطہیر بے اختیار مسکرا دی۔ تو آپ کی طرف سے ہاں ہے؟ اس کے مسکراتے سوال پر چمچ چھیٹ پر رکھ کے وہ تیزی سے اس تک آیا۔ نہیں، تم نے واقعی مجھ سے؟ اس کی حیرت بجا تھی۔ پہلی بار اس نے کسی لڑکی کو ایسا کچھ کہتے سنا تھا۔ پہلی بار اسے کسی لڑکی نے پروپوز کیا تھا، لڑکی بھی وہ جسے خود وہ شادی کا کہہ چکا تھا۔ اس کی حیرت کا کوئی انت نہیں تھا، اس کی حیرانگی جائز تھی۔ ہاں، کیا آپ کریں گے؟ اس کی تصدیقی سوال پر سلطان خان زندگی میں پہلی بار بکھلاہٹ کا شکار ہوا۔ بکھرے گھنے سیاہ بالوں میں ہاتھ پھیر کر اس نے ایک نظر اوپن کچن میں دوڑائی اور پھر اوون کے اوپر پڑی ڈبل روٹی کے شاپر سے گولڈن رنگ کی پتلی سی تار اتار کر تیزی سے اس کے عین سامنے آیا اور اس لمبی سی تار کو انگوٹھی کی صورت میں لپیٹ کر اس کے سامنے اپنا دایاں ہاتھ پھیلایا۔ میں آئی؟ اس کی بچکانہ حرکت پر آیت کی ہنسی بے ساختہ تھی۔ سب بھول کر ہنستے ہوئے اس نے اپنا بایاں ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھا اور ان سرد ہاتھوں کی مضبوط ہوتی گرفت پر بس ایک پل کو اس کی پلکوں میں لرزش اور دل میں ارتعاش پیدا ہوا۔ دوسری پل اس نے چہرہ اٹھا کر سلطان کو دیکھا جو بے حد فرصت سے وہ گولڈن تار اس کے رنگ فنگر میں پہنا کر اس کو بینٹ کر رہا تھا۔ ابھی
میرے پاس یہی تھی، بے بسی اور خجالت سے کہہ کر اس نے معصومیت سے گردن کی پشت پر ہاتھ پھیرا، جبکہ آیت کو نہ جانے کیوں اس کا بچگانہ انداز گداز سوگوار کرنے لگا۔ نرمی سے مسکرا کر اس کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ نکال کر نگاہوں کے سامنے کر کے اس سنہری تار کو دیکھا اور پھر پورے دل سے سارے بوجھ جھٹک کر مسکرا دی۔ میں اسے ہمیشہ سنبھال کے رکھوں گی سلطان۔ دل پر گزرتی قیامت اور زلزلے کے اثرات چہرے پر وار نہیں ہونے دیے گئے، جبکہ اس کا یوں نام لیے جانے پر سلطان خان کے اندر کی اندھیر سرد دنیا روشنی اور حرارت سے بھرنے لگی۔ مسکرا کر صرف چمکتی آنکھوں نے اسے بے حد محویت سے دیکھا، جو بہت توجہ سے اپنے ہاتھ کو دیکھ رہی تھی۔ ادراک کے لمحے کے شدید اثرات اس کے چہرے پر ظاہر نہیں ہوئے تھے۔ مس آیت کا آج سلطان سے نکاح ہے، سیف یہ اطلاع دے کر جا چکا تھا، مگر مارد سکندر خاموش کھڑکی سے ٹیک لگائے آنکھیں موند کر چہرے پر پڑنے والی ٹھنڈی ہوا میں کھڑا رہا۔ دوپہر سے شام اور شام سے رات ہو گئی، مگر وہ اپنی جگہ سے نہیں ہل سکا۔ آنکھوں میں ہوتی چبھن کے باعث اس نے آنکھیں مسل کر کھولیں اور پھر اپنے ہاتھ پر نرمی محسوس کر کے ٹھٹک کر سیدھا ہوا۔ کیا وہ رو رہا تھا؟ وہ اس بات پر رو کیسے سکتا تھا؟ اس نے تو ہر امید، ہر تمنا اور ہر خواہش بینائی کے ساتھ چھوڑتے ہی دل سے رخصت کر دی تھی۔ تو پھر دل میں اٹھتی تکلیف کا کوئی انت کیوں نہیں تھا؟ ہیر خود سے بھی خوفزدہ ہو کر بے حد آہستگی سے وہ نام کسی ناکام لا حاصل خواہش کی مانند اس کے بے بس ہونٹوں سے بڑی سوگواری سے نکلا۔ وہ ہیر تھی، مگر مارد سکندر رانجھا نہیں تھا، نہ اس کے فراق میں ایسی کوئی بے وقوفی کرنے کا متحمل تھا۔ وہ رانجھے کی طرح اپنا تخت محبت پر نہیں بانٹ سکتا تھا، کیونکہ اس کے مقابل ایک نہیں کئی دشمن تھے۔ قدرت اس کے ساتھ ایسا مذاق بھی کر سکتی ہے، یہ مارد سکندر نے شاید کبھی خواب میں بھی نہیں سوچا تھا۔ وہ دور تھی تو ہمیشہ قریب رہی، اور اب قریب ہو کر بھی دور رہے گی۔ اس ادراک میں بے حد گہرا ملال اور اذیت تھی۔ اس کی بے رنگ زندگی میں بہار آئی بھی تو ایسے کہ خزاں کا گہرا انمٹ احساس صاف اور واضح تھا۔ میرے دامن میں خزاؤں نے چپکے سے کہا، ہمیں سستانے دے، گلشن میں بہار آئی ہے۔ جب بہار آئی تو صحرا کی طرف چل نکلا، صحنے گل چھوڑ گیا، دل میرا پاگل نکلا۔ جب اسے ڈھونڈنے نکلے تو نشان تک نہ ملا، دل میں موجود رہا، آنکھوں سے اوجھل نکلا۔ وہ جو افسانہ غم سن کر ہنسا کرتے تھے، اتنا روئے ہیں کہ سب آنکھ کا کاجل نکلا۔ ایک ملاقات تھی جو دل کو سدا یاد رہی، ہم جسے عمر سمجھتے تھے وہ ایک پل نکلا۔ ہم سکون ڈھونڈنے نکلے تھے، پریشان رہے، شہر تو شہر، جنگل بھی نہ جنگل نکلا۔ کون ایوب پریشان نہیں تاریکی میں، چاند افلاک پہ دل سینے میں بے کل نکلا۔ ایوب رومانی۔ عین اسی لمحے کھٹکے پر اس نے پلٹ کر پیچھے دیکھا، اور وہ خاموش آہٹ سے بھی پہچان سکتا تھا کہ کون ہے۔ اندر آتے شخص نے تعصب سے اندھیروں میں ڈوبے اس کمرے کو دیکھا۔ اس کمرے میں روشنی کا واحد ذریعہ دیوار گرد شیشے کی کھڑکی سے روشنی بکھیرتا چاند تھا۔ ہاں بھئی دیوانے، کیا حال ہیں؟ آگے بڑھتے ہود نے اس کے شانے پر ہاتھ رکھا اور پھر کمرہ روشن کیے بغیر اس کے عین سامنے دیوار سے ٹیک لگا کر سوال کیا، اور مارد اس کے انداز پر بے ساختہ ہنس دیا۔ وہ جانتا تھا اسے نہیں ہنسنا چاہیے تھا۔ ہنسنے نے غم کی ترسیل میں کمی کرنے کے بجائے کئی گنا اضافہ کر دیا، اور اس بات کی اس کے جگرے یار ہود ابراہیم کو خبر تھی۔ اللہ کا کرم، اس نے ہمیشہ والا جواب اسی سکون سے دیا۔ کیا ارادے ہیں محترم کے؟ وہ جانتا تھا اس کا اشارہ کس جانب ہے، مگر ہمیشہ والا جواب اس بار دیے بغیر اس نے چہرہ کھڑکی کی جانب پھیر لیا۔ ہود بغور اس کے چہرے کے خاموش تاثرات کو دیکھتا رہا۔ آج اپنا من پسند جملہ نہیں کہے گا؟ ہود کے اصرار پر اس نے چہرہ پھیرا۔ دل بفرو ختم جانے خریدم، میں نے دل بیچ دیا ہے اور روح خرید لی ہے۔ لہجے میں اب کے پہلے والا جوش اور ولولہ باقی نہیں رہا تھا، مگر آج بھی یہ کہتے ہوئے اس کا چہرہ کسی احساس سے دمکنے لگتا، مگر وہ یہ خود بات نہیں جانتا تھا۔ سلطان کے نکاح میں شریک ہونا ہے؟ اس کے سوال پر مارد نے چہرہ جھکا کر سانس لیا، روح پر اعصاب پر جیسے کوئی منو بوجھ آ گرا تھا۔ میں وہاں گیا تو قیامت آ جائے گی۔ اس کو بھی جیسے اپنے اعمال کے نتائج کی خبر تھی۔ ہود نے سمجھ کر اس بات میں سر ہلایا۔ کمرے کے اندھیرے میں ایک بار پھر خاموشی گہری ہونے لگی۔ کون یاد آ رہا ہے میرے یاد کو؟ ہود نے آگے ہو کر اس کا شانہ ہلا کر پرمزہ انداز میں کہا۔ معارض نے چہرہ اٹھا کر داڑھی سے ہلاتے ہوئے کھڑکی کی چوکھٹ سے پشت نکالی۔ علامہ محمد اقبال صاحب یاد آ رہے ہیں۔ اس کے جواب پر ہود کا کہکہ بے ساختہ تھا۔ وہ اپنے دوست مارد سکندر کے اندر کو خوب جانتا تھا۔ انہوں نے اب ایسا کیا کہہ دیا؟ وہ اس کا دھیان بٹانے کے لیے بات کو طول نہیں دے رہا تھا۔ وہ جانتا تھا اس کے یار نے علامہ اقبال کو پھر سے پڑھ کر دل سے لگا لیا تھا، اور وہ اس کی زبانی سننا چاہتا تھا اقبال صاحب کو۔
معرج نے آنکھیں موند کر تھکا دینے والا سانس پھر سے فضا کے سپرد کیا۔ طویل بات ہے، تم تھک جاؤ گے، اس نے جیسے خبردار کیا۔ علامہ اقبال کی سنتے ہوئے کوئی کیسے تھک سکتا ہے؟ وہ جوش سے ہماتن گوش ہوا اور معرج سکندر مسکرا دیا۔ آپ کی مسکراہٹ انمول تھی۔ دنیا کی محفلوں سے اکتا گیا ہوں یا رب، کیا لطف انجمن کا جب دل ہی بجھ گیا ہو۔ شورش سے بھاگتا ہوں، دل ڈھونڈتا ہے میرا ایسی سبقت جس پر تقریر بھی فدا ہو۔ مرتا ہوں خاموشی پر، یہ آرزو ہے میری، دامن میں کوہ کے ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہو۔ کچھ گھنٹے پہلے ہی اس کا نکاح سلطان خان سے ہو گیا تھا۔ حیرت کی بات یہ تھی کہ دل پر کوئی بوجھ، کوئی دل گرفتہ احساس حاوی نہیں تھا۔ سلطان اسے کمرے میں چھوڑ کر خود سیف کے ساتھ چلا گیا تھا اور آیت اس خوبصورت مگر سادہ سے کمرے کو تفصیل سے دیکھتے ہوئے دیوار گر شیشے کی کھڑکی تک آئی اور پردے ایک جھٹکے سے پیچھے کر دیے۔ ڈھلتی رات میں پہاڑ پر بنا وہ پرانا مگر خوبصورت گھر دوسری منزل سے قدرت کے دل فریب مناظر دکھا رہا تھا۔ آزاد فکر سے ہوں، عزلت میں دن گزاروں، دنیا کے غم کا دل سے کانٹا نکل گیا ہو، گل کی کلی چٹک کر پیغام دے کسی کو، ساگر ذرا سا گویا مجھ کو جہاں نما ہو، مانوس اس قدر ہوں صورت سے میری بلبل، ننھے سے دل میں اس کا کھٹکا نہ کچھ میرا ہو۔ عشاء کی نماز پڑھ کر اطمینان سے بستر پر آتے ہی ہوئی وہ اطمینان کی نیند سو گئی۔ سلطان اپنا کمرہ اسے دے کر شاید کسی اور کمرے میں چلا گیا تھا۔ اس قدر گہری مطمئن نیند اسے کتنے سالوں سے میسر نہیں آئی تھی۔ فجر کی اذان کے ساتھ درختوں کے لاتعداد جھنڈ میں بسنے والی چڑیوں کی چہچہاہٹ اس کی آنکھوں میں کھل گئی، کیونکہ رات وہ کھڑکی بند کر کے نہیں سوئی تھی۔ ہو دل فریب ایسا کوثر کا نظارہ، پانی بھی موج بن کر اٹھ اٹھ کے دیکھتا ہو، پانی کو چھو رہی ہو جھک جھک کے گل کی ٹہنی، جیسے حسین کوئی آئینہ دیکھتا ہو۔ نئے کپڑے پہن کر فجر کی نماز پڑھنے کے بعد وہ گھر کے باہر بنے باغ میں آ کر چلنے لگی۔ سورج نکلنے کا منظر اس قدر دل فریب تھا کہ وہ سانس روکے اس منظر کو سنہری آنکھوں میں سمیٹتی خود پر کسی کی گہری ٹھہرتی نظروں سے بے پرواہ تھی۔ کھڑکی سے اسے محویت سے دیکھتا سلطان کمرے سے نکل کر اس تک آیا اور اس کے سماعتوں میں آہستگی سے مسکرا کر صبح بخیر کہہ کر اس کے برابر آ کھڑا ہوا۔ پانی کے تالاب میں پہلے جہاں ایک عکس بن رہا تھا وہاں اب دوسرا عکس بھی منظر بھرنے کو نمایاں ہو گیا تھا۔ راتوں کو چلنے والے رہ جائیں تھک کے جسم، امید ان کی میری ٹوٹا ہوا دیا ہو، بجلی چمک کے ان کو کٹیا میری دکھا دے، جب آسماں پہ ہر سو بادل گھرا ہوا ہو۔ سلطان اس کے ساتھ ناشتہ کر کے خود کسی کام سے چلا گیا۔ سارا گھر گھوم کر اپنا سامان ہاسٹل سے لا کر کمرے میں سیٹ کرنے تک اس کو شام ہو گئی۔ اپنی ماسیوں والا حلیہ بدل کر اینی کے ساتھ کی گئی شاپنگ میں سے ایک سب سے اچھا سرخ اور سیاہ کڑاہی والا سوٹ پہن کر اس نے باہر گرجتے بادلوں پر کھڑکی سے جھانکا۔ اسی لمحے جب بجلی زور سے کڑکی، گہرے ہوتے بادلوں میں سلطان کی جیپ کو آتے دیکھ کر وہ ایک پل کے لیے ٹھٹکی اور پھر اپنے اعصاب کو یکجا کر کے مسکراتے ہوئے باہر کی جانب بڑھی۔ اس کے دل میں بڑھتا شور اس کو اس گھر سے نکل کر گہرے تاریک جنگلوں میں بھٹکنے جانے پر اکسا رہا تھا، مگر آیت تطہیر کو بھٹک کر منزل سے اوجھل نہیں ہونا تھا۔ اب تو بالکل بھی نہیں، جب وہ اپنے لیے سب جانتے ہوئے خود انتخاب کر بیٹھتی تھی۔ اسے اس رشتے کے انکشافات اور اعترافات کی ضد میں آئے نازک پودے کو آخری سانس تک وقت اور توجہ کے ساتھ پانی کے ساتھ سینچ کر اب تناور درخت میں تبدیل کرنا تھا۔ اسے سلطان خان کے ساتھ وفا نبھانی تھی۔ اسے اب سلطان خان کی ہمراہی میں زندگی کی بہت سی شب اور اجالوں سے مزین دشوار گزار وادی کو پار کرنا تھا۔ اسے دل کی چیخ و پکار اور دہائیوں کو بے حد خوش اسلوبی سے نظر انداز کرنا تھا۔ پچھلے پہر کی کوئل، وہ صبح کی موزن، میں اس کا ہم نوا ہوں، وہ میری ہم نوا ہے، کاندھوں پہ ہو نہ میرے دیر و حرم کا احسار، روزن ہی جھونپڑی کا مجھ کو سحر نما ہو، پھولوں کو آئے جس دم شبنم وضو کرانے، رونا میرا وضو ہو، نالا میری دعا ہو، اس خاموشی میں جائیں اتنے بلند نالے، تاروں کے قافلے کو میری صدا درا ہو، ہر درد مند دل کو رونا میرا رلا دے، بے ہوش جو پڑے ہیں شاید انہیں جگا دے۔ حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ۔ آپ کو کوئی افسوس نہیں ہے؟ اس کو باہر پچھلے دالان میں بیٹھے دیکھ کر سیف اس تک آیا اور سامنے والی کرسی پر بیٹھ کر چند لمحے کے وقفے کے بعد کہا۔ اس کے اچانک سے استفسار پر معرج سنبھل کر بیٹھا۔ کس بات کا افسوس؟ اس کے مطمئن انداز پر سیف اسے دیکھتا رہ گیا۔ مس آیت نے سلطان سے نکاح کر لیا ہے۔
اس نے جیسے اسے یاد دہانی کروانی چاہی، مگر یہ بات کوئی بھولنے والی تھوڑی تھی۔ جانتا ہوں، مگر اس میں افسوس والی کیا بات ہے؟ نکاح کا فیصلہ ہر کسی کا ذاتی ہوتا ہے، اس پر کفِ افسوس کیا ملنا؟ وہ مارد سکندر تھا جس پر افسوس کرنے سے کچھ حاصل نہیں ہونا تھا، اس پر ملال ہی کم ہی کیا کرتا تھا۔ پھر بھی تھوڑا بہت تو دکھ ہوتا ہوگا، وہ جیسے واقعی جاننا چاہتا تھا۔ مارد سکندر بے ساختہ مسکرا دیا۔ تم نے احمد فراز کی بات نہیں سنی؟ اس کے جواب کے بجائے سوال پر سیف اسے ناسمجھی سے دیکھتا رہا۔ ایک عمر ہے معاملات دل کی بھی۔ اس کا انداز بےحد مدلل تھا، وہ بہتے پانیوں کی طرح پرسکون تھا، اس لیے سیف کا چونکنا بنتا تھا۔ تو بس اب وہ عمر رہی نہ موسم؟ سیف اس کے ہر انداز سے مضطرب ہو رہا تھا۔ اسے اچھی طرح یاد تھا کہ سلطان کے پرپوزل کا سن کر وہ کتنی سختی سے پیش آیا تھا۔ پھر سے طاری ہوتی خاموشی پر سیف نے اس کو دیکھا، جس کے گھنے سیاہ ہلکے سے خم بال ہلکی چلتی ہوا کے باعث اس کے ماتھے پر بکھر رہے تھے۔ آپ سلطان کو مبارکباد یا کوئی پیغام بھیجنا چاہتے ہیں؟ وہ آخر کو مارد سکندر کا خاص آدمی تھا، تمام پیغامات لوگوں تک پہنچانے کی ذمہ داری اس کی تھی۔ داڑھی سے لاتے اس نے جیسے کچھ لفظ ترتیب دیے۔ اسے کہنا کہ مس آیت تطہیر کی عزت کرنا، خیال رکھنا اور ان سے محبت سے پیش آنا خود پر فرض کر لے، ورنہ میں اسے وہ سب چھین لوں گا جس پر وہ آج کل اترا رہا ہے۔ لہجے کی ٹھنڈک پر سیف کا ماتھا ٹھنکا۔ اس نے بغور مارد سکندر کے سرد ہوتے تاثرات دیکھے۔ میں یہی کہوں؟ اس کے تصدیقی انداز میں مارد نے سنجیدگی سے اس کی جانب چہرہ کیا۔ ایک لفظ بھی ادھر سے ادھر نہیں ہونا چاہیے۔ اس تنبیہ پر سیف کمال نے تیزی سے سر اس بات میں ہلایا۔ اسے اچھی طرح باور کروا کر آنا سیف کمال کہ وہ میری وجہ سے ہے۔ لہجے میں اب کی بار کچھ ایسا تھا کہ سیف کمال کچھ کہنے کی ہمت نہیں کر سکا۔ خاموشی سے اٹھ کھڑے ہوتے ہوئے اس نے ایک نظر معارض کو دیکھا، جو پھر سے کرسی کے پیچھے ٹیک لگا کر آنکھیں موند گیا اور پھر تیز قدموں سے اپنی گاڑی کی جانب بڑھ گیا۔ گاڑی سٹارٹ ہو کر دروازہ بند کرنے کی آواز پر اس نے آنکھیں کھول کر چہرہ پھیرا اور پھر دل کے مقام پر بنی جیب سے وہ رومال نکال کر چہرے کے سامنے کیا۔ یہ وہی رومال تھا جو اسے کئی سال پہلے آیت تطہیر نے ہتھیلی پر زخم صاف کرنے کے لیے دیا تھا۔ نرمی سے وہ رومال اپنے پوروں سے سہلا کر ناک کے قریب لے جا کر گہرا سانس لیا۔ اس رومال میں اس لمس کی خوشبو ابھی تک ٹھہری ہوئی تھی، جبکہ اس کی ہتھیلی پر اب تک اس چاقو کا نشان سب تھا۔ چہرہ جھکا کر اس نے وہ رومال چہرے پر پھیلا لیا۔ وہ خوشبو ایک بار پھر اس کے آس پاس بکھرنے لگی۔ کچن سے گزرتی آسمارا کے نکاح تک گئی اور پھر تیز قدموں سے اس کے جانب سیڑھیاں اتر کر آئی۔ چند پل وہ یوں ہی کھڑی اس کو حیرانگی سے دیکھی گئی، جو اس بار آسمارا کی آمد سے بے خبر تھا۔ مارد سکندر چلتی ہوا کی آہٹ سے محتاط ہو جانے والوں میں سے تھا، مگر ابھی اس کی بے خبری اس کو بہت بری طرح کھلی تھی۔ اس کے آگے جھک کر اس نے مارد سکندر کے چہرے سے ایک دم سے وہ رومال کھینچ کر اپنے سامنے کیا، جبکہ مارد سکندر جو اس کی ناگوار آمد سے بے خبر تھا، اس دور جاتی خوشبو پر جھٹکا کھا کر سیدھا ہوا۔ چہرے پر جو کرختگی اور سرد پن چھایا تھا، اس پر آسمارا نے بغور اس کو دیکھا جو اپنی جگہ سے کھڑا ہو رہا تھا۔ واپس کرو، دو ٹوک بالکل سرد انداز۔ وہ اس کے ساتھ لمبے مکالمے بول کر اپنا وقت ضائع نہیں کرتا تھا۔ کسی لڑکی کا لگ رہا ہے، کس کا ہے یہ؟ اپنی جیلسی پر قابو پائے بغیر بڑے دھڑلے سے پوچھا گیا۔ مارد نے کھڑے ہو کر ایک جھٹکے سے اس کے ہاتھ سے رومال چھین کر جیب میں رکھا۔ اس کا ہے جس سے میں نے محبت کی تھی۔ آسمارا کو حد میں رکھنے کے لیے کچھ واضح کرنا بہت ضروری تھا، اور ہوا بھی یہی۔ آسمارا مبین کا چہرہ لٹھے کی مانند سفید پڑ گیا۔ پھیکے پڑتے چہرے سے وہ مارد سکندر کو دیکھے گئی۔ کیا واقعی اس نے محبت کو اپنے ہونٹوں سے ادا کیا تھا؟ کی تھی؟ سنبھل کر تصدیق چاہی۔ ابھی بھی کرتا ہوں۔ بغیر ہچکچائے تصدیق کر کے وہ اس کے برابر سے خوشبودار جھونکے کی مانند گزر گیا، اور آسمارا مبین کتنی دیر تک ساکن کھڑی رہ گئی۔ ناشتہ بنا کر کچن سے نکلتے ہوئے اس نے ایک نظر گھڑی کو اور دوسری نظر سلطان کے کمرے کے بند دروازے کو دیکھا۔ اس کا یہاں چوتھا دن تھا، اور ان 4 دنوں میں اس نے سلطان کو صبح جلدی اٹھتے نہیں دیکھا تھا۔ وہ اس کا ناشتہ تیار کر کے کمرے میں چلی جاتی، اور آج تو اس نے کالج جانا تھا۔ ظاہر ہے سفیر شہزاد کے زخمی ہو کر اسپتال کا سننے کے باوجود یہ دھڑکا ضرور تھا کہ اس کے بندے اسے ڈھونڈ رہے ہوں گے۔ کچھ سوچ کر اس نے آگے بڑھ کر کمرے کا دروازہ کھٹکھٹایا۔ کافی دیر دستک کے باوجود جب دروازہ نہیں کھولا گیا تو وہ چونک گئی۔ آہستگی سے ہینڈل گھما کر اندر آ کر اس نے چاروں جانب نگاہ دوڑائی، مگر کمرہ خالی تھا۔ 4 جانب دیکھتے ہوئے آگے بڑھی، ایک نظر بستر پر ڈالی جہاں کسی کے سونے کے آثار نظر نہیں آ رہے تھے، اور پھر باتھ روم کے بند دروازے کو دیکھ کر اس جانب بڑھی۔ سلطان!
اس کی کئی آوازوں کے باوجود جب جواب نہیں آیا تو اس نے اندر جھانکا۔ واش روم، ڈریسنگ روم اور پورے کمرے میں وہ کہیں بھی نہیں تھا۔ اگر وہ رات کو اپنے کمرے میں نہیں آیا تھا تو پھر کیا باہر رہا تھا؟ مگر کیوں؟ کچھ دیر وہیں سوچتے ہوئے وہ پریشانی سے باہر نکلی اور پھر اسی لینڈ لائن سے سیف کا نمبر ملایا۔ السلام علیکم سیف۔ سیف اس کی عمر میں چھوٹا تھا تو آج سے یہ طے پایا گیا کہ نام سے پکارا جائے گا۔ وعلیکم السلام۔ سیف نے چونک کر اسپیکر پر فون ڈالتے ہوئے اپنے برابر پیسنجر سیٹ پر بیٹھے سلطان کو دیکھا، جو پہلے بے پرواہی سے بیٹھا تھا مگر اس آواز پر چونک کر سیدھا ہوا۔ سلطان تمہارے ساتھ ہے؟ اس کے سوال کے تفکر پر سیف نے سلطان کے چہرے کے بدلتے تاثرات کو دیکھا۔ جی، آپ پریشان نہ ہو، ہم گھر ہی آ رہے ہیں۔ سیف کی تسلی پر آیت کے چہرے کا تفکر مدھم ہونے لگا۔ بات کراؤ میری۔ اس کے انداز میں کچھ ایسا تھا کہ سیف نے تیزی سے سیل فون اسپیکر سے ہٹا کر ساتھ بیٹھے سلطان کو تھما دیا۔ السلام علیکم تطہیر۔ اس محتاط انداز پر آیت نے دانت کچکچائے۔ وعلیکم السلام۔ تمہیں یاد ہے نکاح والے دن تم نے مجھ سے کیا کہا تھا؟ اس کے سوال پر سلطان نے نہ سمجھی سے فون کو کان سے ہٹا کر آنکھوں کے سامنے کیا اور پھر لگایا۔ یہی کہ ہم بہت اچھے دوست بن کر رہیں گے؟ اس کو واقعی اس سوال کی سمجھ نہیں آئی، جبکہ سیف نے بے طرح چونک کر اس کو دیکھا۔ بالکل، اور تم 3 دنوں سے اپنے گھر نہیں سو رہے ہو، تمہیں کیا لگتا ہے میں بے وقوف ہوں؟ آیت کی اگلی بات پر سلطان کے چہرے کا رنگ پھیکا پڑا۔ نہیں یار، ایسی بات نہیں ہے، میں کچھ ضروری کاموں میں مصروف تھا۔ اس کی وضاحت پر سیف نے چنبے سے سلطان کو دیکھا اور گاڑی سائڈ پر روک دی۔ وہ اپنا ضروری کام تو آیت تطہیر کو بتانے سے رہا۔ اچھا، میں گھر آتا ہوں، پھر بات کرتے ہیں۔ اس کو تشویق کروا کر مزید کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر کال کاٹ کر اس نے سیل فون سیف کی جانب بڑھایا۔ تمہارا سیل فون کہاں ہے؟ سیف نے حیرانگی سے پوچھا۔ وہیں ویئر ہاؤس میں رہ گیا۔ گردن کی پشت پر ہاتھ پھیرتے اس نے کچھ سوچتے لہجے میں کہا۔ یہ دوستی کی کیا بات ہو رہی تھی؟ سیف کو واقعی تجسس تھا، کیونکہ اسے یہ بات جان کر مارج سکندر تک پہنچانی تھی۔ تطہیر اور میں بہت اچھے دوست بن گئے ہیں، مسکرا کر کہتے ہوئے اس کے چہرے پر ایسے تاثرات تھے جیسے نہ جانے کون سا قلعہ فتح کر لیا ہو، اور مارج سکندر کی باتیں جو اس نے منو آ کر سلطان کو بتائی تھیں، ان کا ٹکے کا بھی اثر اس پر نہیں ہوتا محسوس ہو رہا تھا۔ تو اس نکاح کا کیا؟ وہ تمہاری بیوی نہیں؟ سیف کو واقعی اس پورے پاگل کی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ وہ میرے نکاح میں ہے سیف کمال، میری بہت اچھی دوست ہے، اس سے زیادہ نہ اس سے کچھ کم۔ مارج سکندر کو ہزن میں مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ چہرہ پھیر کر سیف کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے اس نے سنجیدگی سے کہتے ہوئے سیف کو بکھلانے پر مجبور کر دیا۔ تو پھر یہ نکاح کیوں کیا؟ سیف کو واقعی سمجھ نہیں آ رہی تھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے مارج سکندر اسے نکاح کر کے تحفظ دے سکتا ہے؟ اس کے بہت مسئلے ہیں سیف، جسے اسے تنہا فیس کرنے کا خبت سوار ہے۔ سلطان کی سنجیدگی پر سیف کتنے ہی پل سے دیکھے گیا۔ اسے اچھی طرح معلوم تھا کہ سلطان کو بھی تطہیر پسند ہے، اور اگر یہ محبت کا جذبہ نہ بھی ہو، کیونکہ سلطان خان کی سرشت میں کسی دوسرے کے لیے قربانی دینا، مصلحت کے تحت کام کرنا ممکن نہیں تھا، اس میں مارج سکندر کی نسبت صبر اور برداشت کی شدید کمی تھی، تو ایسا ممکن ہی نہیں کہ سب جانتے بوجھتے وہ کوئی نیکی کا دیوتا بننے کی کوشش کرتا۔ بے فکر رہو، میں باس کو نہیں بتاؤں گا۔ سیف نے جیسے اس کو تسلی دینی چاہی، مگر سلطان پر اس کا بالکل اثر نہیں ہوا۔ بے شک بتا دو، میں کون سا اسے ڈرتا ہوں، اسے تو مجھ سے ڈرنا چاہیے۔ نہیں، بے پرواہی سے کہتے ہوئے آخر میں اس کے پوری اسٹار انداز میں جو یقین تھا اس پر سیف کچھ کہنے کے قابل نہیں رہا۔ مجھے لگتا ہے تمہیں باس کو اکیلے چھوڑ دینا چاہیے، وہ تمہارے کوئی دشمن تھوڑی ہیں۔ اس کے مخلصانہ مشورے پر سلطان نے چہرے کو ناگواری سے دیکھا۔ تمہارے باس کو اکیلا چھوڑ کر میں کہاں جاؤں گا؟ سر سیٹ کی پشت ٹکاتے ہوئے اس کا انداز بے حد سوگوار تھا۔ سیف نے گہرا سانس لے کر گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھائی۔ ان لوگوں کا کیا کرنا ہے جو ویئر ہاؤس میں بند ہیں؟ سیف کے اگلے سوال پر سلطان نے کچھ سوچتے ہوئے ماتھے پر بکھرتے بال پیچھے کیے۔ پولیس کے حوالے کر دو، جتنی معلومات ان کے پاس تھی سب اگل چکے ہیں۔ اس کے سنجیدگی سے کہنے پر سیف نے اس بات میں سر ہلایا، اور پھر ان کی گاڑی تیزی کے ساتھ سلطان کے گھر کی جانب دوڑ رہی تھی، وہی گھر جہاں جینے کی وجہ اور امید کا بسیرا یا پھر عارضی پڑاؤ تھا۔ اسے امید اور جینے کی آرزو راس نہیں آ رہی تھی، اپنا آپ غیر ضروری ثانوی ہو کر عدم ہوتا محسوس ہوتا لگ رہا تھا۔ اس کے پاس تو خود کو، اپنی کیفیات اور احساسات کا سمجھنے کا وقت نہیں تھا، اسی لیے مارج سکندر کی طرح محبت میں مبتلا ہو کر عقل و خرد سے بیگانہ ہونے کی خطا کرنے کا وہ متحمل نہیں ہو سکتا تھا۔ میں زندگی کے خرابے میں کھو گیا، ورنہ میں اپنے آپ سے ملتا تو پیار کر لیتا۔
कल देखे जाने वाली तस्वीरें, किसी का हर वक्त साए की तरह ताक़ुब करने का तसव्वुर, मुआरिज सिकंदर को नुकसान पहुंचने के खदशात के साथ एक और क़यामत उसकी अभी मुंतज़िर थी। वो जो 2 दिन से सूली पर चढ़ी थी कि आया ऐसे किसी शख्स को बताया जो काबिल भरोसा भी हो, जिसे कुछ हो भी ना, कुछ भी हो तो गम ना हो। इसके गिर्द कोई भी तो नहीं था। सफ़ीर शहजाद का खौफनाक और हैबतनाक भूत उसके एहसाब को ऐसे जकड़े हुआ था कि सांस भी लेना मुहाल था। ऐसे में कौसर चुच्चू उसके एहसाब पर एक और धमाका करने चली आईं। कल निकाह है। कौसर चच्चू उस पर कैमा ढाकर जा चुकी थी। उसने हैरानगी से बड़बड़ाकर सुन होते दिमाग से चेहरा फेरकर तस्नीम और रुकैया आपा को देखा, जो उसके चेहरे के दंग तासुरात देखकर मुस्कुराहट रोक रही थी। उन लोगों का रवैया, उनकी तज़हीक भरी तमस्कराना नज़रों पर चाहिए तो ये था कि उसकी आंखें या दिल भर आता, मगर वो खुश शशदर आंखों से उठकर अपने कमरे में आई। दरवाज़ा बंद करने के सबब खिड़की पर धमक लगी और फिर कमरे में वही मखसूस मुधर सा उदास सांस बज उठा। चौंक कर चेहरा उठाकर वो खिड़की तक आई और बजते दिल से उस मिनट टाइम को देखती रही। कुछ सोचकर तेज़ी से टेबल से अपना बैग से सेलफोन निकाल कर आँखों के सामने किया। उस रात स्टेशन से वापसी पर मारिज ने उसके सेल में अपना नंबर फीड किया था। कुछ सोचकर उसने M टाइप किया, मगर कोई कॉन्टैक्ट सामने नहीं आया। उसे अपने सेल फोन में लोगों के नाम उर्दू में सेव करने की आदत थी। तभी कॉल लॉग में रात के बेनाम नंबर को देखकर चंद लम्हे भीगती आंखों से रुकी रही और फिर उसके हाथ उर्दू में उस नंबर के लिए नाम तजवीज़ कर रहे थे। मुहाफ़िज़, वो यही था और उसके लिए और यही तय पाया था। उससे शायद इतना ही वास्ता रहना था। उस नंबर पर कॉल मिलाकर कान से लगाते हुए बेल जाने का इंतज़ार करती रही। अस्सलामुअलैकुम। मध्यम मसरूफ़ सी आवाज़ पर उसकी धड़कन थम गई। वो चंद लम्हे तक कुछ कहने के काबिल नहीं रही। दूसरी जानिब तवील खामोशी पर मारिज ने लैपटॉप स्क्रीन से नज़रें उठाकर सेल फोन सामने किया और फिर उसने थमती धड़कन के साथ दोबारा कान के साथ लगाया। तथीर। उस यकीन पर आयत का सारा वजूद बर्फ़ हो गया। वो शख्स उसकी खामोशी को भी पहचान गया था। कैसी हैं आप? दूसरी जानिब हनूस खामोशी पर सब अहम काम छोड़कर फुर्सत और नरमी से पूछा गया। आयत की आंखें उस मेहरबान नरमी पर एक बार फिर धुंधलाने लगी। आपसे कुछ बात करनी थी। उसका सवाल नज़रअंदाज करके बामुश्किल कहा गया। उसने वो तस्वीर ना देख रखी होती, वो पैगाम ना पढ़े रखे होते तो कब का उस शख्स को सब मनोअन बता देती। मगर सारा मसला आगाही का ही तो था, वही आगाही जो अजाब हुआ करती है। मैं सुन रहा हूँ। नरम सी आवाज़ दिल को मज़ीद कसाफत से दो चार कर रही थी। आपने जो बात की थी, कहकर वो बीच में ठहर गई। शायद हो सकता है उसे वो बात याद ना हो। मैं आपके जवाब का शिद्दत से मुंतज़िर हूँ तथीर। उस लहजे में यकदम जो इस्तरार दर आया था, उस पर आयत के गिरवी सेल फोन पर मजबूत हुई। मेरा जवाब इनकार है। बामुश्किल हिम्मत जमा करके तेज़ी से आंखें मूंद कर कहते हुए उसने दूसरी जानिब मौजूद मारिज सिकंदर के वजूद में दौड़ते लहू की गर्दिश को साकिन कर दिया। उसे जज से अपनी समातों पर यकीन नहीं आ रहा था। तभी उसके सुन आसाब कुछ कहने के तस्दीक चाहने के काबिल तक ना रहे। क्यों? उसने खुद को बड़ी दिक्कत के बाद आहिस्तगी से कहते सुना। आयत ने बंद आंखों को ज़ोर से मींचा तो कई आंसू पलकों की बाट तोड़कर उसके चेहरे पर फिसलते चले गए। मेरा कल निकाह है 7 से। लरसते लहजे ने जो वजाहत दी वो दिल और रूह को छलनी कर देने वाली थी। मारिज का मफलूज होता वजूद कुछ कहने के काबिल नहीं रहा था। आपने एक बार भी मेरे बारे में सोचा? खामोशी के तवील वक्फे के बाद ठहरी हुई आवाज़ में सवाल आया। आयत ने भीगती आंखें खोलकर खिड़की पर लटकते निगाह की नमी से धुंधलाते विंड टाइम को देखा और फिर बेइख्तियार इस बात में सर यूं हिलाया जैसे वो देख रहा हो। दूसरी जानिब जवाब ना दिए जाने पर मारिज ने बामुश्किल गहरा सांस लिया। वो उस अचानक होने वाले धचके से संभला तो नहीं, मगर निकल आया था। जवाब की ज़रूरत नहीं, मैं समझ गया हूँ। मध्यम लहजे में उसे कुछ भी मज़ीद कहने से बात रखा गया। बड़ी मुश्किलों से बुने ख्वाब पल भर में मसमार हो गए थे। कोई तमहीद, कोई बात उन्हें मुनहदम होने से, ढह जाने से कैसे भला बचा सकती थी। आपको जब कभी किसी वक्त भी मेरी मदद की ज़रूरत हुई, मैं एक वकार की दूरी पर मुयस्सर हूँ। वो जाते जाते भी उसके समातों में अपने नरम लहजे की आसानी का रस ऐसे घुल रहा था कि दिल घायल करती सोगवारी के बावजूद दिल एक अजीब सी कैफियत से मुतारिफ होने लगा। उसने जज्बे गलत शख्स पर ज़ाया नहीं किए थे, बस उसका वक्त गलत और बुरा चल रहा था। जज़ाकल्लाह।
लहजे को गुलगुल होने से बचाने के लिए उजलत में कहते हुए उसने कॉल मुनक़ता कर दी। मारिद सिकंदर कितनी देर तक सेल फोन कान से लगाए यूं ही साकिन बैठा रहा। अपने उड़े बिखरे असाब यकजा करके उसने सेल की स्क्रीन सामने की और फिर कॉल लॉग में पिछले 10 मिनट पहले कटती कॉलर आईडी को देखता रहा, जिसका नाम उसने बड़ी उल्फत से चाहत के साथ मगलूब होकर हीर संभाल कर रखा था। यूं तो पहले भी हुए हैं उससे कई बार जुदा, लेकिन अब के नज़र आते हैं कुछ आसार जुदा। गरे गमे सूदो ज़िया है तो ठहर जाए जहाँ कि इसी मोड़ पर यारों से हुए हैं यार जुदा। 2 घड़ी उससे रहूं दूर तो यूं लगता है जिस तरह साया दीवार से दीवार जुदा। ये जुदाई की घड़ी है कि झड़ी सावन की, मैं जुदा गिरिया किना अबर जुदा यार जुदा। कुएं जाना में भी खासा था तरहदार फराज, लेकिन इस शख्स की सजदती सरदार जुदा। अहमद फराज। तुम यहाँ क्या कर रही हो? उसे अपने कमरे में खड़े देखकर अंदर आते सुल्तान ने हैरानगी से सवाल किया, जबकि उसकी आवाज़ पर आयत चौंक कर पलटी। उसका सवाल जायज़ था। जाहिर है वो ज़रूरतन भी अपने उस कमरे में नहीं जा रहा था जहाँ अब आयत का बसेरा था, और आयत यहाँ उसके गेस्ट रूम में आई हुई थी तो उसका ताज्जुब करना बनता था। मुझे कॉलेज जाना है। उसे सुल्तान की ज़ातियात में दाखिल नहीं देना था, तभी उसने सीधे मुद्दे की बात की। सुल्तान खामोशी से उसके जाने बढ़ा। हाँ, मैंने सैफ को कह दिया है, मैं ना भी हूँ तो घर पर तो वही तुम्हें पिक एंड ड्रॉप देगा। उसके अंदाज पर वो जो कहने लगी थी इस बात में सर हिलाकर उसके पास से गुजरती हुई ठहरी। तुम मेरे बनाए गए नाश्ते का क्या करते रहे हो? उसके मशकूक सवाल पर सुल्तान ने मुस्कुराहट दबाकर चेहरा फेरा। सारी कसाफत एकदम उसके मशकूक अंदाज पर भग से उड़ी। जाहिर है खाता रहा हूँ। जवाब भी उसके अंदाज में ही आया। आयत ने सरता पाव उसको देकर सर इस बात में हिलाया। ठीक है, फिर आकर नाश्ता करो, कहकर वो फिर से आगे बढ़ी। तथीर, वो जो दरवाजे के हैंडल पर दबाव डालने लगी थी, उस आवाज़, उस नाम, उस पुकार पर फिर से पूरी हस्ती समेत ठहर गई। उस पुकार पर उसका ठहर जाना फ़र्ज था। चेहरे के तासुरात और मुश्किल संभाल कर उसने पलटना चाहा, मगर वो पलट नहीं सकी। ड्राई फ्रूट्स में मूंगफली मत रखना, मैं उसे एलर्जिक हूँ। उसको पलटते ना देखकर उसने रसानियत से कहा, जबकि आयते तथीर का साकिन बेबस दिल सुकड़ कर फैला, सर पर जैसे सातों आसमान ला गिराए थे। हैंडल पर रखा हाथ कांपते देखकर वो तेज़ी से पलटी और उसके जर्द सफ़ेद चेहरे को देखकर सुल्तान ठटक कर तशवीश से उसकी जानिब बढ़ा। क्या हुआ तथीर, तबीयत तो ठीक है? खुद की जानिब उसकी उठकर लरसती तहय्युर से देखती सुनहरी आंखों पर सुल्तान को फिक्र घेरने लगी। वो उसे यूं ही अक्सर बेमकसद देखते देखते परेशान कर दिया करती थी। तुम भी एलर्जिक हो? अपने एंड रूबरू खड़े होते सुल्तान की सब्ज आंखों में देखकर उसने बहुत आहिस्तगी से ठहर ठहर कर कहा, क्या तुम्हें भी एलर्जी है? वो जैसे यही समझा। नमकीन कोरी आंखों के साथ आयत ने तेज़ी से नफ़ी में सर हिलाया, फिर कुछ कहे बगैर तेज़ी से पलटने लगी, मगर सुल्तान उन सुनहरी आंखों में आंसू चमकते देख चुका था। और किसको है जो तुम ऐसे गमगीन हो रही हो? वो जैसे वाकई नहीं समझा था। आयत ने पलटने का इरादा तर्क करके उसके चेहरे को बगौर देखा। सब आंखों के अलावा वो सरता पा हूबहू किसी का अक्स था, किसी का आईना। उसके दिल का मंदिर से हटकर किसी और जानिब माइल हो जाना जायज़ था। मैं आइंदा एहतियात करूँगी। उसके सवाल को नज़रअंदाज करके नरमी से कहती हुई वो आहिस्तगी से पलटकर कमरे का दरवाज़ा खोलकर बाहर चली गई, जबकि सुल्तान कितनी देर तक नासमझी से कमरे के बंद होते दरवाजे को देखता रहा। आयते तथीर का रवैया, उसके अंदाज सुल्तान खान को इस्तराब में मुब्तला कर रहे थे। आज कहाँ के इरादे हैं? अंदर आते हूद और दिलावर ने उसको तैयारियों में मसरूफ़ देखकर एक दूसरे को हैरानगी से देखा, और फिर हूद तेज़ी से उस तक आया जो जदीद असलहे का बारीक बीनी से जायज़ा ले रहा था। आवाज़ पर उन दोनों को चौंक कर देखा। मेरे ख्याल से आज रात तुम्हें अपने दोस्त के पास रुकना चाहिए। सुल्तान ने मास्क पहनते हुए उसकी मालूमात दी, जब हूद का माथा ठनका। क्या बकवास है, किधर कूदने लगे हो तुम? हूद के तेज़ अंदाज का भी उस पर असर नहीं हुआ। तुम्हारे दोस्त के यहाँ, वहाँ कुछ अहम मालूमात हैं जो मुझे चाहिए। उसके अंदाज के इत्मीनान पर हूद ने ज़ब्त से उसको देखा। तुम्हें मारिद ने चोरियाँ करने से मना किया था ना? आराम से बैठ जाओ कुछ दिन, मारिद सब हैंडल कर लेगा, उसके पास कोई प्लान है। हूद ने उसे समझाना चाहा, मगर जानता था कि उल्टी खोपड़ी वाले शख्स के दिमाग में भूसा भरा था। मैं उसके लंबे चौड़े मुश्किल और पेचीदा प्लान्स के साथ नहीं चल सकता।
बैग पैक में सारा सामान रखकर संजीदगी से इस बात को रद्द कर दिया गया। सुधर जाओ सुल्तान, मत भूलो कि वहाँ मारिज रहता है। अगर तुम्हारी वजह से उसको कोई मुश्किल हुई तो तुम्हारी खैर नहीं है। हूद के सख्त होते लहजे पर दिलावर तेजी से आगे आया। सर ठीक कह रहे हैं सुल्तान, हमें बहुत सोच समझ कर उस हवेली में जाना होगा। वहाँ की सिक्योरिटी हाई अलर्ट पर है रेड के बाद से। दिलावर की बात में वजन था, मगर सुल्तान खान आज का सुनहरी मौका हाथ से गंवाने नहीं देना चाहता था। अगर आज नहीं तो कभी नहीं। मतीन और उबिन अहमद हवेली में नहीं है। मुझे बहुत ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स चाहिए। वो बला का खरदिमाग शख्स था। तुम्हारी बीवी को बता दूं कि तुम प्रोफेशनल चोर हो? हूद का अंदाज हरगिज़ सवालिया नहीं था। सुल्तान की तैयारी करते हाथ तेजी से थमे, चेहरा फेरकर कीना तोड़ नज़रों से उसको तंबीही नज़रों से देखा। तत्हीर को बीच में हरगिज़ मत लाना, वरना मैं कोई लिहाज नहीं रखूँगा। उस सर्द लहजे में ऐसा कुछ था कि सारी परेशानी और सख्ती भूलकर हूद उसको बगौर देखता रहा। दिलावर को साथ ले जाओ। वो उस शख्स के साथ रीज़न से बहस नहीं कर सकता था। मेरा प्लान लंबा चौड़ा नहीं है। सेफ खोलकर मालूमात लेनी है और आउट। मतलब साफ था कि उसे लंबे चौड़े मंसूबों में नहीं पड़ना। हूद ने लब भींचकर उसको देखा। जो जी में आए करो। हूद के अंदाज पर उसने मुस्कुराहट दबाई और फिर मुस्कुराते चेहरे पर मास्क पहनकर स्याह हुड सर पर जमाकर 2 उंगलियां माथे से टकराकर किसी छलावे की मानिंद भाग गया। दिलावर ने हूद के परेशान चेहरे को देखा। आपको क्या बात परेशान कर रही है? दिलावर की बात पर हूद ने चौंक कर उसको देखा। उसका सामना अगर मारिज से हुआ तो हम सबकी खैर नहीं। हूद की तशवीश जायज़ थी और अब की बार दिलावर के चेहरे पर भी फिक्र गहरी होने लगी। उनके तफक्कुर से बेनियाज सुल्तान की जीप रात की तारीकी में गजनफर अहमद हवेली की जानिब दौड़ रही थी। हवेली पहुंचकर अगबी हिस्से में जीप खड़ी करके उसने तनफ्फुर भरी नज़रों से उस चांद से सर उठाए खड़े हवेली को देखा। दिल चाह रहा था कि इस हवेली को ज़मीन बोझ कर दे, धमाके से उड़ा दें। खून मारे नफरत के कनपटियों में इकट्ठा होकर जोश मारने लगा। उस हवेली की जलती रोशनियाँ उसका दिल जला रही थी। वो शान शौकत उसकी नफरत में मज़ीद इजाफे का मौजिब बन रही थी। सर झटक कर देखते ही देखते वो एक ही जुस्त में उस हवेली की बुलंद दीवार फांग गया। उस हवेली के कमरे और इलेक्ट्रिक कनेक्शन वो पहले ही डिस्कनेक्ट कर चुका था। अंदर कूदकर सब निगाहों ने तेज़ी से इतराफ़ का जायज़ा लिया। फिर सतून के अकब से ड्यूटी पर मुश्तमिल अहलकार को आते देखकर तेज़ कदमों से दरख्त पे पीछे हुआ। चंद पल रुककर उन 2 मुस्लह अफराद ने करीब आने का इंतज़ार किया और फिर करीब आते ही ओट से निकलकर बैक वक्त अकब से उनकी गर्दनों पर जर्द लगाकर बेहोश कर दिया। वो दोनों बेआवाज़ लहराकर कटे शहतीर की मानिंद नीचे गिरे और फिर वो उसी तेज़ी से हर एहलकार पर हाथ साफ करने के बाद एक खिड़की को टटोलकर खोलते हुए अंदर कूद गया। नीम अंधेरे में उसने ऊपर को जाते उस तवील गोल जीनों को देखा और फिर तेज़ कदमों से बिना चाप पैदा किए ऊपर को भागा। उसी से हवेली का चप्पा चप्पा असबर था, बिल्कुल मारिज सिकंदर की तरह। वो यहाँ आंखें बंद करके भी चल सकता था। ये तो फिर नीम अंधेरा था। उसका बचपन यहीं गुजरा था तो कैसे सब हिफ्स ना होता। तवील राहदारी के आखिरी सिरे पे बने कमरे का दरवाज़ा आहिस्तगी से खोलकर उसने खाली कमरे का जायज़ा लिया। ये आसिम मुबीन का कमरा था और उसे मालूम था कि वो अपनी बीवी सनोबर और बेटे हाशिम के साथ बिजनेस ट्रिप पर दूसरे शहर गया हुआ है। सेफ ढूंढने का उससे ज़्यादा सुनहरी मौका इसे कभी नहीं मिलने वाला था। बैग पैक से छोटी सी टॉर्च निकालकर मुंह में पकड़ते हुए उसने दूसरे हाथ में सेफ खोलने के औजार निकाले और फिर एक दीवार के पास खड़े होकर उसके ऊपर नस्ब तस्वीर हटाकर टेबल पर रखी। उन लोगों को अपनी सिक्योरिटी पर बहुत भरोसा था, तभी तो इस कदर बेवकूफ़ाना जगह पर सेफ रखा था। दीवार में खाना बनाकर उसके अंदर रखे सेफ पर पासकोड लगा था। कानों में स्टेथोस्कोप डालकर उसने स्याह रंग की डिवाइस सेफ के लॉक के पास लगाई और ऊपर लगे कोड से हैंडल को घुमाने लगा। लम्हे के वक्त के बाद कान में आती क्लिक की आवाज़ पर उसने हैंडल घुमाया और सेफ खुलते ही मास्क के नीचे पोशीदा होंठ मुस्कुराहट में ढले। अंदर मौजूद खाकी लिफाफे, गोल्ड बार्स और डॉलर से कई गड्डियाँ निकालकर अपने पहने बैग में डालकर मुस्कुराहट दबाकर उठते हुए लॉक बंद किया और तस्वीर वापस उसी मकाम पर नस्ब करके टॉर्च और लॉक खोलने वाला आला बैग में डाल के बैग कंधों पर लटकाए वो तेज़ कदमों से बाहर कमरे से निकला। जैसे ही दरवाज़ा खोला सामने राहदारी से झूमते झूमते आते काशिफ मतीन को देखकर वो ठटका और तभी हाथ में थामी चाबियों को उछालते काशिफ की निगाह उस पर गई। उसका सारा नशा हिरन हुआ। आगे फैलाकर उसके जानिब सीधी उंगली का इशारा करके बढ़ा और बजाय भागने के सुल्तान ने आगे बढ़कर उसकी वही उंगली बमा हाथ के मरोड़कर पच से टिकाते हुए उसे एक झटके से दूर फेंका। वो जो इस हमले के लिए तैयार नहीं था, हैरानगर तकलीफ के मारे चिल्ला भी नहीं सका। नकुवत से कंधे झटक कर उसने तेजी से राहदारी अबूर की और तभी शीशे के पास तमानियत से आंखें मूंद कर खड़े मारिज सिकंदर को देखकर एक बार फिर साकिन हुआ।
اسے کتنے عرصے بعد دیکھا تھا، اب تو زمانے کا ادراک تک بھول گیا، اور عین اسی لمحے سلطان خان کو آیت تطہیر کے ہر بار ٹھہر جانے کی، ساکن ہو جانے کی وجہ کا بہت شدت سے احساس ہوا۔ معارج کی نظر اس پر نہیں پڑی تھی، تبھی وہ تیزی سے بھاگتے قدموں سے منظر سے غائب ہو گیا۔ خود کو سنبھال کر بغل فاتح بکتا کاشف پھرتی سے کھڑا ہوا اور پھر لڑکھڑاتے قدموں سے بھاگ کر اس راہداری تک گیا۔ چاروں جانب بے یقینی سے آنکھیں پھیلا کر اس چھلاوے کو دیکھا جو نہ جانے کلانچے بھر تک کہاں بھاگ گیا تھا۔ ششدر ہو کر اس نے آنکھیں مسل کر سنسان پڑے ہال، راہداریاں اور نیچے کو جاتے طویل ڈرینے سے نیچے جھانک کر دیکھا۔ وہاں کسی ذی روح کا دور دور تک کوئی نام و نشان نہیں تھا۔ کوئی اتنی برق رفتاری سے کیسے کیا ہوا میں تحلیل ہو گیا تھا؟ اس خوف نے اس کا سارا بچا کچا نشہ اڑا دیا۔ واپس پلٹنے سے قبل اس نے نگاہ ٹیرس میں کرسی پر بیٹھے معارج سکندر تک دیکھی۔ چند لمحے وہ یوں ہی نیم اندھیرے میں نظر آتے معارج کے ہیولے کو دیکھتا رہا اور پھر درد کرتے بازو کو سہلاتے ہوئے اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔ وہ صبح اس معاملے کو دیکھے گا، ابھی خود کو سب کے سامنے شرمندہ کروانے والی بات تھی۔ گھر آنے سے قبل وہ سیدھا ویئر ہاؤس گیا تھا۔ اسے آج آیت کو ہر حال میں بتانا تھا کہ کام کی وجہ سے وہ اکثر اوقات گھر پر نہیں موجود ہوگا۔ ایسے میں وہ گھر میں اطمینان سے بھی رہ سکے گی اور سلطان خان مختلف سوالوں سے بھی بچ جائے گا۔ ان آدمیوں پر آخری بار ہاتھ صاف کر کے نئے ٹھکانوں کا پتہ معلوم کر کے وہ گھر میں داخل ہوا تو اندازہ ہو گیا کہ آیت کالج سے گھر آ گئی ہے۔ حالانکہ گھر میں بھی خاموشی طاری تھی، مگر پھر بھی آیت کے یہاں آنے کے بعد سے کوئی خاموشی تبدیلی درج آئی تھی جو واضح نہ ہو کر بھی واضح تھی۔ کھانا لگا دوں؟ اس سے پہلے وہ کمرے کا دروازہ کھولتا عقب سے آتے سوال پر چونک کر پلٹا۔ کچن کاؤنٹر کے ساتھ کرسی پر بیٹھ کر بریانی کھاتی آیت کی توجہ اس پر نہیں تھی۔ وہ جو فریش ہونے جانا چاہتا تھا کچھ سوچ کر پلٹا اور پھر اس کے عین برابر کرسی گھسیٹ کر بیٹھ گیا۔ اس کی جانب دھیان دیے بغیر آیت اسی توجہ سے کھانا کھاتی رہی۔ بھائی لاؤ کھانا۔ انگلیاں کاؤنٹر پر بجا کر اس کی توجہ چاہی گئی۔ ہاتھ ہے نا، استعمال کرو۔ کندھے اچکا کر لاپرواہی سے اوون کی جانب اشارہ کر کے اس کو پھر نظر انداز کیا گیا۔ سلطان نے آگے ہو کر بغور اس کے تاثرات دیکھا اور پھر مسکراہٹ دبائی۔ شوہر سے کام کرواؤ گی؟ یہ اس کی توجہ اپنی جادی مبذول کروانے کا ایک کارآمد طریقہ تھا۔ کون سا شوہر؟ دوست ہو، دوست بن کر رہو۔ اس کے دو ٹوک انداز پر سلطان نے چہرہ پھیر کر کہکے پر قابو پایا۔ وہ پھر سے اس کے گھر نہ ہونے پر شدید بھری بیٹھی تھی یا پھر کوئی اور بات ہوگی؟ تو دوست کے کام نہیں کیے جاتے؟ انداز اب کے تپانے والا تھا۔ آیت نے کھانے سے ہاتھ روک کر چہرہ پھیر کر اس کو سنجیدگی سے دیکھا۔ تم جیسے دوست کے بالکل نہیں کیے جاتے۔ اس کی اگلی بات پر سلطان ٹھٹکا۔ کوئی بات یقیناً آیت کو بری لگی تھی، مگر کیا؟ واللہ ایسی خون آشام نظروں سے کیوں دیکھ رہی ہو؟ اس کے مفاہمتی انداز میں ایسا کچھ تھا کہ چمچ اٹھا کر منہ سے لے جاتا آیت کا ہاتھ ساکن ہوا۔ اس نے چہرہ پھیر کر سلطان کو دیکھا۔ سب آنکھیں اس کو ہی توجہ سے دیکھ رہی تھیں۔ اب کی بار سلطان اس چہرے کے بدلتے تاثر پر سنبھل کر سیدھا ہوا۔ تمہیں کچھ نہیں معلوم؟ سنبھل کر چمچ منہ تک لے جائے بغیر پلیٹ میں واپس رکھتے اس نے آہستگی سے چہرہ پھیر کر کہا۔ نہیں معلوم نا؟ اس قدر معصومیت سے اعتراف کیا گیا کہ حد نہیں۔ تم گھر آؤ نہ آؤ یہ تمہارا مسئلہ ہے سلطان۔ تم نے خود کہا تھا کہ تمہیں میرا اپنا ذاتی معاملات میں دخل دینا بالکل پسند نہیں آئے گا۔ میں نے تم سے کچھ پوچھا تھا 2 دن پہلے جس کا جواب تم نے اب تک مجھے نہیں دیا، اور میں جواب کے انتظار میں ہوں۔ بالآخر اسے کہنا ہی پڑا، ورنہ سلطان خان کو تو کچھ یاد ہی نہیں آنا تھا۔ تم نے کچھ پوچھا تھا؟ کیا؟ اسے جیسے واقعی یاد نہیں تھا یا وہ ڈرامے کر رہا تھا۔ آیت نے سنجیدگی سے اس کی غیر سنجیدگی کو دیکھا۔ تم اتنی لاپرواہی ہر معاملے میں برتتے ہو یا صرف میرے معاملے میں ظاہر کر رہے ہو؟ اس کے بے تاثر سوال پر سلطان کی مسکراہٹ سمٹی اور پھر سنجیدہ نظروں سے اس نے آیت کو دیکھا۔ سفیر شہزاد کے بارے میں پوچھا تھا؟ اس کی خاموشی پر آیت کو کہنا پڑا۔ میں کام میں مصروف تھا، اس جانب دھیان نہیں گیا میرا۔ اس کے مدھم لہجے پر آیت نے چہرہ پھیر کر اس کو دیکھا جس نے چہرہ جھکا لیا تھا۔ آیت آہستگی سے اپنی جگہ سے اٹھ کر اوون تک گئی اور پھر اندر پڑی پلیٹ پر ڈھکن رکھ کر بند کر کے اوون چلا دیا۔ آواز پر سلطان نے چہرہ اٹھا کر اس کو دیکھا جو توجہ سے اوون کو دیکھ رہی تھی۔ اس کے نیم رخ کو یکسوئی سے دیکھتے سلطان کے چہرے کا رنگ ماند پڑنے لگا۔ اسے اچانک سے ایک اور احساس بھی شدت سے ہونے لگا کہ معارج سکندر نے اپنی محبت آیت تطہیر سے شادی کیوں نہیں کی۔ اسے آج ابھی اسی وقت معارج کے تحفظات کی سمجھ آ رہی تھی۔ ان کی پیچیدہ خاردار زندگی میں اس پھول جیسی لڑکی کی گنجائش نہیں تھی۔
سلطان خان نے ہمیشہ کی طرح اجلت میں فیصلہ لیا تھا اور مالک سکندر اس بار بھی سوچ سمجھ کر قدم رکھنے کے باعث ندامت، شرمندگی اور پچھتاوے کے گہرے دلدل سے بچ نکلا تھا۔ یہ غم جدا ہے، بہت جلد باز تھے ہم تم، یہ دکھ الگ ہے، ابھی کائنات باقی ہے۔ جمال احسان۔ نظروں کی تپش پر آیت نے چہرہ پھیر کر اس کو دیکھا، جس کی نظریں اس پر ہی تھیں، مگر وہ یہاں ہو کر بھی یہاں نہیں تھا۔ اسے ایک پل کو سلطان خان کی روح بالکل خالی ہوتی محسوس ہوئی۔ اپنے اس خیال پر سختی سے سر جھٹک کر اوون سے پلیٹ نکال کر چمچ رکھ کر سلطان کی جانب آئی اور اس کے عین سامنے رکھی۔ سلطان! اس کے گہرے ارتکاز پر آیت کو اسے متوجہ کرنا پڑا۔ ہاں؟ چونک کر اس نے چہرہ اٹھایا اور ایک دم پیچھے ہوا۔ وہ شاید اس کو قریب کے بجائے وہیں دور تصور کیے ہوئے تھا۔ اس نے ایک نظر ذائقے دار، اشتہا انگیز خوشبو لٹاتی بریانی کو دیکھا اور پھر برابر بیٹھتی آیت کو۔ وہ ہاسپٹل میں ہی ہے، بے فکر ہو، میں نے اپنے دو دلاور کو اس پر اور اس کے آدمیوں پر نظر رکھنے کے لیے کہا ہوا ہے۔ خاموشی کے گہرے ہوتے وقفے کو اس کی مدھم آواز نے توڑا۔ آیت نے چہرہ پھیر کر اس کو دیکھا جو اٹھ کر ہٹ اتار رہا تھا۔ اسے شاید ہٹ باہر پہننے کی عادت تھی۔ نیچے اس نے سیاہ رنگ کی سفید دھاریوں والی شرٹ پہن رکھی تھی، جس کے سفید ہی کف اور کالر تھے۔ ہٹ کاؤنٹر پر رکھ کر واپس پلٹتے ہوئے وہ بریانی سے بھرپور انصاف کرنے لگا۔ اسے یوں ہی دیکھتی آیت کی اس کے ہاتھ تک جاتی نظر ٹھہری، ٹھٹکی اور پھر پھیل کر ساکن ہوئی۔ تمہیں چوٹ لگی ہے؟ اس کے کف پر مدھم سرخ خون کے دھبے پر اس کی نظر جیسے ہی پڑی، اس نے تفکر سے کہتے ہوئے سلطان کو چونکایا۔ کچھ نہیں، بس چھوٹا سا۔ اپنا ہاتھ سیدھا کر کے وہ چھوٹا سا دھبا اس کی تسلی کو دکھایا گیا۔ آیت کی واپس اپنی شکل کو لوٹتی نظریں اس ہتھیلی پر بنے لمبے سے چاقو کے نشان پر پھر سے ہجوم سے پھیل کر لرزیں۔ دل کی تیز ہوتی دھڑکنوں کا شور روح اور دل گھائل کر دینے والا تھا۔ یہ کیا ہوا ہے؟ کسی آس سے نرمی سے سنبھل کر آہستگی سے سوال کیا گیا۔ سلطان کی نگاہ اپنی ہتھیلی پر بنے زخم کے نشان تک گئی۔ وہ کئی سال پرانا زخم تھا۔ یہ چاقو کا نشان ہے غالباً، کف الٹتے ہوئے اس نے بے پرواہی سے کہا، جبکہ آیت کی دنیا اول روز کی طرح پھر سے اپنی گردش کھو بیٹھی۔ غالباً؟ اسے وہ بے پرواہی پہلی بار بری طرح کھلی تھی۔ کیسے لگا؟ بہت کچھ کہیں اندر دفن کر کے سوال کیا۔ اب تو یاد بھی نہیں۔ بے پرواہی ہنوز قائم تھی۔ لب بھینچ کر آیت ایک جھٹکے سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ اس کے یوں تیزی سے کرسی دھکیل کر اٹھ کھڑے ہونے پر سلطان نے چہرہ اٹھا کر اس کو دیکھا، جو سرد پڑتے چہرے کے ساتھ تیز قدموں سے پلٹ کر جا رہی تھی۔ لمحے بھر کو وہ ناسمجھی سے اسے جاتے دیکھتا رہا، پھر سر جھٹک کر پھر سے بریانی کھانے میں مشغول ہو گیا۔ کمرے کا دروازہ کھول کر تیزی سے اندر آتے آیت بے دم قدموں سے بستر کے ساتھ لگ کر قالین پر بیٹھتی چلی گئی۔ آنکھوں کے سامنے بار بار خون آلود ہاتھ، خود کی تکلیف سے بے پرواہ اس کی تکلیف میں متفکر چہرہ لہراتا اور اس کی آنکھیں بھیگنے لگتیں۔ وہ تب کیوں نہیں سمجھ سکی؟ اسے اب بھی کیوں سمجھ نہیں آ رہی تھی؟ اس نے تب کیوں یقین کیا؟ اسے اب کیوں یقین نہیں آ رہا تھا؟ یہ عین شین کاف نہیں کر سکوں گا میں، ہو بھی تو اعتراف نہیں کر سکوں گا میں، تجھ کو اگر معاف کیا بھی تو اس فریب پر، خود کو کبھی معاف نہیں کر سکوں گا میں۔ اپنے خلاف تجھ کو کیا کیونکہ علم تھا، خود کو تیرے خلاف نہیں کر سکوں گا میں۔ عمیر نجمی۔ نکاح کا ڈریس ساتھ کے ساتھ لے کر مال سے نکل کر جولی شاپ اور پھر شدید رش والے بازار میں گھومتے ہوئے اس کے پاؤں شل اور دماغ گھوم رہا تھا، مگر وہ یوں ہی خاموشی سے بے دلی سے ساتھ سے دو قدم پیچھے چلتی جا رہی تھی۔ اس کی خاموشی کو شاید ساتھ نے بھی محسوس کر لیا تھا، اسی لیے اس کو شروع کے علاوہ کچھ بھی نہیں کہا تھا۔ تبھی اس کو اپنا کوئی دوست ملا اور اس سے گھلتے ملتے باتیں کرتے ہوئے وہ آگے بڑھ گیا اور پیچھے حق تک رہ جاتی آیت اس کی لاپرواہی دیکھ کر رہ گئی۔ سنبھل کر سارا سامان دوسرے ہاتھ میں منتقل کر کے وہ اس کے پیچھے لپکی۔ کئی آوازیں بھی دی مگر اس نے کچھ نہیں سنا۔ یہ دوسری بار تھا جب اس کو ساتھ ایک بار پھر بہت برا لگا۔ اس کی ساری حفاظت اور مان دینے کی باتیں ہی لگیں۔ دل کی گھبراہٹ پر قابو پا کر اس نے ایک بار پھر اس رش میں ساتھ کو ڈھونڈنا چاہا، مگر ناکامی کا سامنا کرنا پڑا۔ یوں ہی آدھے گھنٹے کی خواری کے بعد اسے اپنے دکھتے پیروں کو چہرہ جھکا کر دیکھا۔ کوئی جگہ ایسی نہیں تھی کہ اس پر بیٹھ کر سستایا جاتا۔ چہرہ اٹھا کر اس نے جیسے ہی اوپر دیکھا، آیت تطہیر کا خوف سے دل سکڑ کر پھیلا۔ سامنے اس کو عجیب نظروں سے گھورتے شخص سے اس کی نظر ٹکرائی تو سر تا پا لرز گئی۔ یہ شخص پچھلے کئی دنوں سے اس کے تعاقب میں تھا۔ اسے وہ چہرہ ازبر ہو چکا تھا اور تعاقب کار یہ بات جانتے ہوئے بھی چہرہ چھپانے کی زحمت تک نہیں کر رہا تھا، یوں جیسے اسے پہچان لیے جانے کی بالکل فکر نہ ہو۔
उसने नामहसूस अंदाज में पीछे होते हुए मोहतात मुस्तरिब इर्द गिर्द निगाह दौड़ाई, मगर साथ का दूर दूर तक कोई नामो निशान ना था। उसे उस शख्स की बेपरवाही पर जी जान से तैश आ रहा था। उसको कई कदम पीछे हटते देखकर वो हट्टा कट्टा आदमी भी तेजी से उसकी जानिब बढ़ा, और तभी आयत ने आओ देखा ना ताओ सामान अपना वहीं फेंककर पूरी कुव्वत से गलियों की सिमत भागी। उसे भागते ही सारे रश में खलबली मच गया, और यही वो चाहती थी। सबके मुंतशिर होते ही अपने कदम बिल्कुल नॉर्मल रख के वो तेजी से दीवार के साथ होकर रश से निकलकर आगे बढ़ी। रश कहीं पीछे रह गया। पीछे देखकर सबका सांस लेकर उसने जैसे ही चेहरा फेरा, चंद कदम दूर खड़े शख्स को देखकर उसका लहू खुश्क हो गया। सफ़ीर साई ने तुम्हें याद किया है, उस शख्स ने उसकी जानिब कदम बढ़ाते हुए कदरी ऊंची आवाज़ में कहकर पिचकारा। साफ जाहिर था कि उसे ज़बरदस्ती घसीट कर लेने की नीयत से आया था। आया तेजी से पलटी और तभी पीछे से आते कानों में एयरपोर्ट्स डाले स्याह हुड और स्याह पैंट वाले शख्स से बुरी तरह टकराई। कराह कर अपना शाना हिलाए बगैर उस शख्स को देखे और उसका शुक्रिया अदा किए बगैर वो तेजी से पीछे भागी। हिसार में पल भर के लिए सिमट आती खुशबू पर शल रह जाते मारिद सिकंदर ने चेहरा फेर कर उस शख्स को देखा, और फिर आंखों में ढीरों संजीदगी और तनफ्फुर लिए वो उस बौखलाते घबराते शख्स पर पल पड़ा। वो नहीं देख रहा था कि उसको कहाँ लगी है। कोई जुनून सा था जिससे सवार होते ही वो अंधाधुंध उस पर लातों और घूसों की बरसात किए हुए था। चीख चिल्लाकर बेहाल होते शख्स को आखिरी मोहलिक ठोकर मारी, जेब से हैंडकफ्स निकालकर करीबी मजबूत लोहे की दीवार से बांध दिया, और एयरपोर्ट से दूसरी जानिब मौजूद दिलावर को इतला करके तेज़ कदमों से राहदारी की जाने बढ़ा जहाँ से वो भागी थी। तब ही उसकी निगाह साइड पर पड़ी सफ़ेद सैंडल तक गई, जो यकीनन उसकी ही थी और भागने के दौरान उसे लेने के लिए ठहरी तक नहीं थी। झुककर सैंडल उठाकर वो तेज़ कदमों से भागा, और तभी वो उसको लड़खड़ाकर दीवार की ओट में होकर नजर आ गई। गहरा सांस लेकर वो उस तक गया और फिर नीचे झुककर बैठते हुए उसके पाँव के ऐन सामने जूता रखा। चौंकती आयत ने चेहरा झुकाकर देखा, और ऐन उसी लम्हे मारिद सिकंदर ने चेहरा उठाया। नजरों का एक बार फिर गहरा टकराव हुआ। सियाह आंखें सुनहरी भीगी खौफ से फैली हिरन में मुब्तला आंखों को देखकर लड़ती। दिल ने बड़ी शिद्दत से करवट यूं बदली थी कि मारिद सिकंदर को ठेस दिमाग जाती महसूस हुई। उसे मालूम था कि आज उसका निकाह है, तो वो यहाँ बाजार में क्या कर रही थी। पलकों की बाढ़ को तोड़कर निकलते बेकाबू होते आंसुओं को मुश्किल अंदर धकेल कर पीछे होते हुए उसने सैंडल तेजी से पहना। मारिद सिकंदर ने खड़े होकर जैसे कहीं नजरें फेरी, निगाह उसके बाजू से उखड़े कपड़ों पर गई, और उसी तेजी से आयत को महसूस करवाए बगैर फेर कर उसने हुड उतारा। भागते हुए शायद कहीं उसका बाजू लगा था। मारिद ने जैसे ही कदम आगे बढ़ाया, आयत जो ज़मीन को देख रही थी तेज़ी से पीछे हुई, और फिर अपने कंधों पर हुड महसूस करके उसने खुद एक कदम दूर रुके स्नीकर्स को देखा। कहीं दिल का सारा निज़ाम उथल पुथल हो गया था। मारिद दूर होकर कदरे रुख बदल कर खड़ा हुआ। साफ जाहिर था उसे देखने से एहतियात बढ़ता जा रहा था। आयत के चेहरे तक जाती निगाह बाजू तक गई और फिर ताजुब से साकिन हुई। ये आपके बाजू पर क्या हुआ है? वो निशान पुराना लग रहा था, मगर इतना भी पुराना ही नहीं था कि देखने वाला तशवीश का शिकार ना होता। वो किसी जख्म का निशान तो नहीं लग रहा था। देखने वाली आयतें तथीर थी तो उसकी परेशानी जायज़ थी। ये गोली लगी थी। चौंक कर चेहरा फेरकर निशान को देखकर उस पर उंगली फेरते हुए कहा, लहजे में बेपरवाही थी, जैसे निशान अब मायने न रखता हो। जबकि आयत का कलेजा मुंह को आ गया। सुनहरी आंखें बेयकीनी से फैल कर मारिद सिकंदर को देखी गईं, जो इसके अलावा इर्द गिर्द की हर शय को देख रहा था। कैसी गोली? वो जानती थी उसे तवज्जो नहीं करनी चाहिए थी, कम अज़ कम सामने के खड़े शख्स की तो बिल्कुल भी नहीं, मगर दिल पर किसी का जोर नहीं चलता। वो भी दिल के आगे बेबस और मजबूर हो गई थी। स्नाइपर की। कुछ वक्त के बाद उसी बेनियादी से जवाब आया। सुनहरी आंखें एक बार फिर अपने हुजम से कई गुना फैलकर उस शख्स को देखे गईं, जिसके लिए अपनी तकलीफ मामूली थी। आपका आज निकाह? अपने बेचैनी और इज़्तिरारी कैफियत पर हर मुमकिन काबू पाकर लहजा सरसरी रखकर पूछना चाहा, मगर जुमला मुकम्मल नहीं कर सका। रात को है, यूं ही उसको बेध्यानी से दिखती आयत ने आहिस्तगी से कहा, जबकि मारिद ने चौंक कर चेहरा फेरा। वो अब उसकी तवज्जो लेने में कामयाब हुई जब तवज्जो नहीं चाहिए थी। आयत की नज़रें तेज़ी से बदली, जबकि मारिद कितनी देर तक उस चेहरे से नज़र नहीं हटा सका। अल्लाह मुबारक करे। लम्हे के वक्फे के बाद फिर से नजरें फेरकर अपनी मौत आप मर जाती हिम्मत के राख होते वजूद को समेटकर उसकी जानिब मुकम्मल पुष्ट करके आहिस्तगी से कहा गया। जज़ाकल्लाह। आयत ने उसे फिर भी आहिस्तगी से कहा,
और तभी कोई आयत के अकब से उसको धक्का देकर निकला। खौफ से सफ़ेद पड़ते वजूद के साथ आगे होते हुए उसने अपने लरसते हाथ अपनी जानिब पुष्ट करके खड़े मारे सिकंदर के शाने पर रखकर मारे सिकंदर को शस्त्र कर दिया। वो जो झटका खाकर पलटने लगा था, उन लरसते हाथों की लर्जिश और कपाहट पर सुन रह गया। वो उसके यूं गैर अहम लोगों से भी खौफज़दा हो जाने पर अंदर तक खाली होने लगा, और वो लरसा कांपता लम्स हमेशा के लिए मारिद सिकंदर के तवाना मजबूत चानों और सिकुड़ कर फैलते तकलीफ से बोझल होते दिल पर नक्श हो गया था। अकेली आई हैं आप? कुछ देर के बाद एहसास होने पर जैसे ही पीछे हुई, मारिद ने उसको शर्मिंदगी ज़ाहिर करने के लिए पलटे बगैर पूछा। जी। जहन में साथ की बेपरवाही एक बार फिर से ताज़ा हुई तो वो खुद को कहने से रोक नहीं सकी। आए मैं आपको महफूज जगह पर छोड़ाऊँ। उसे आगे चलने का इशारा करके नरमी से कहते हुए वो खुद पीछे हुआ। वो जो इनकार करने का इरादा रखती थी, उस तहफ़्फ़ुज़, उस एहसान और हमदर्दी पर इनकार नहीं कर सकी। वो कंधे पर लटकाए बैग की स्ट्रिप मजबूती से थामे आगे बढ़ रही थी और मारिद सिकंदर चेहरा झुकाए उन कदमों के निशानात पर। आगे चलती आयत ने बैग से खाने की किसी चीज़ का पैकेट निकाल कर खोला और फिर ठहरी। पीछे चलते मारिद सिकंदर को भी ठहरना पड़ा। चेहरा उठाकर ना समझी से उसको देखा और फिर उसके हाथ में खुली हुई रोस्टेड मूँगफली के पैकेट को। आई एम सॉरी, मुझे मूंगफली से एलर्जी है। उसके नरमी से माजरत करने पर आयत ने परेशानी से हाथ जिस तेज़ी से बौखलाकर पीछे किया, उतनी परेशानी और इस्तराब में भी मारिद के चेहरे को मुस्कुराहट दौड़ गई। इससे पहले कि वो कुछ कहती, खुद को हैरानगी से पुकारे जाने पर चौंक कर पलटी। आयत! उस पुकार पर मारिद ने भी पलट कर देखा और सामने खड़े शख्स की आंखों में जो कुछ था उस पर मारिद सिकंदर को कुछ बहुत बुरा लगा, मगर वो समझ नहीं सका। असफर, तुम यहाँ? आयत के यूँ तुम कहे जाने पर मारिद ने आयत को देखा। चेहरे की संजीदगी वापस लौट आई थी। शॉपिंग करने आई हो? असफर की आंखों और लहजे में जो थकावट थी उसको मारिद सिकंदर के दिल ने पल भर में भांप लिया था। शॉपिंग के जिक्र पर आयत ने चेहरा झुकाकर तेज़ी से अपने खाली हाथों को और फिर बौखलाकर रेड कर देखा। अगर मारिद सिकंदर और असफर मुजीब एक दूसरे को घूरने की बजाय आयत को देख रहे होते तो ज़रूर उसके बौखलाहट पर परेशान होते। या अल्लाह! आयत के खौफज़दा बौखलाहट पर उन दोनों ने एक साथ आयत को देखा, जो सर पर हाथ रखे इधर उधर परेशानी से देख रही थी। सब खैरियत अथीर? मारिद तेज़ी से आगे आया, जबकि असफर मुजीब उस नाम, उस अंदाज़, उस तफक्कुर पर कहीं अंदर तक साकिन हुआ। मेरा सामान! चचा मेरा कत्ल कर देंगे। भीगते लहजे और आंखों से असफर मुजीब के बजाय मारिद सिकंदर की जानिब पलटकर रूहानी लहजे में कहा गया। असफर ने ठहर कर उसको देखा, जो सालों की दोस्ती और शनासाई फुलाए उस अजनबी को अपना दुख बता रही थी। उसके लिए असफर मुजीब अदम हो गया था। कहीं गिर गया क्या? उसकी तफ्तीश पर सुनहरी आंखों से आंसू टूटकर मोतियों की सूरत फिसले और उस मासूम बेसाख्ता अंदाज में इस बात में सर हिलाया कि मारिद सिकंदर का सांस कहीं दिल के अंदर ही अटक कर रह गया। उसे सांस वापस लेने में बहुत दुश्वारी का सामना करना पड़ा। असफर बेहद गौर से आयत और उस अनजान शख्स के तासुरात देख रहा था। अब मैं क्या करूं? लरसते लहजे के साथ बेबसी से सवाल आया। मारिद ने बामुश्किल निगाह और दिल छुड़ाकर कानों में लगे पॉट्स पर हाथ मारा। उसे मालूम था कि दिलावर अभी यहीं है। दिलावर, कुछ शॉपिंग बैग्स गुम गए हैं, जल्दी से ढूंढकर मुझे इन्फॉर्म करो। उसके परेशान आवाज़ पर दिलावर जो कुछ कहने वाला था ठटका। आयत यूं ही भीगती आंखों से उसे देखती रही। सर, मुझे अभी ही मिले हैं और मैं करीबी शॉप पर रखवाने जा रहा हूँ। दिलावर ने कहकर मारिद के दिल को ढाढ़स पहुंचाई, मगर नहीं पहुंचानी चाहिए थी। जानता था उसमें दिल में बसती लड़की के निकाह का जोड़ा होगा, तभी वो इतना परेशान हो गई थी। जल्दी से लेकर आखिरी दुकान की बैक साइड पर आओ, कहकर उसने आयत को चौंकाया। लुढ़कते आंसू वहीं ठहर गए। आपका सामान मेरा दोस्त लेकर आ रहा है, नरमी से कहकर उसने आयत के मुर्दा वजूद में जिंदगी फूंक दी। गहरा तशक्कुर भरा सांस लेकर बेजान होते कदमों के साथ पीछे पड़े बेंच पर बैठ गई। मारिद तफक्कुर से बेख्तियार आगे बढ़ा। उसका इस्तराब और बेचैनी असफर की जहां दीदा बेशनास आंखों से छुपाए नहीं छुप रहा था। तुम साथ के साथ आई थी तो वो कहाँ है? सर झटककर असफर ने आगे आकर पूछा, जबकि मारिद ने बेतहा चौंक कर असफर और फिर आयत को देखा। उसने तो कहा था कि वो अकेली है। मालूम नहीं, कोई दोस्त मिल गया तो रश में। उसने अपना जुमला मुकम्मल नहीं किया। मारिद सिकंदर ने चेहरे के आहनी होते तासुरात पर चेहरा तेजी से मुखालिफ सुन फेरकर दोनों हाथों की मुट्ठियां सख्ती से भींच लीं। उसके दाएं बाजू की फूलती नसें और सख्ती से भींच रखी मुट्ठी को असफर ने चौंक कर बगौर देखा। वो शख्स अच्छा खासा तवाना, मजबूत कदो कामत का मालिक था। हाफ स्लीव से झलकते बाजू
चौड़े शाने कसरत से किए जाने वाले वर्कआउट की जानिब इशारा कर रहे थे। अच्छी खासी बॉडी बिल्डर शख्स ना जाने किस पेशे से मुंसलिक था, जो इतना खुद को शदीद फिट रखा हुआ था। इसीलिए कहा था मुझसे शादी कर लो। कुछ सोचकर उसने तेजी से कहते हुए आयत और मारिज दोनों को चौंका दिया। आयत ने हैरानगी से शशदर होकर असफर को देखा। उसे असफर से इस बात की उम्मीद नहीं थी, वो भी ऐसे मौके पर कहे जाने की। असफर बहुत इज्जत करने वाला रिजर्व सा शख्स था। मारिज की नागवार नज़रों में कुछ ऐसा सख्त जमा देने वाला तासुर था कि उसने खनकार कर चेहरा फेर लिया। मारिज सिकंदर के यकीनन सितारे गर्दिश में थे। तभी उसे एक के बाद एक ऐसे लोग मिल रहे थे जिन्हें देखकर उसका पहले से जख्माया हुआ दिल मजीद दुख रहा था। मारिज, दूर से आती पुकार पर उसने थकती दुखती आंखें बामुश्किल खोलकर चेहरा सीधा किया। वो आवाज़ अरूज की आवाज़ थी। यहाँ टेरिस पर क्यों सो रहे हो? उसकी हैरानगी पर मारिज गोद में पड़ी ग्लासेस पहनकर तेजी से सीधा हुआ। वो कब यहाँ टेरिस में आकर बैठने के बाद नींद की वादी में उतरा, इसे खुद खबर नहीं हो सकी। दियारे ख्वाब था, तू था, तमाम दुनिया थी, किसी ने मुझको जगाया तो मैं अकेला था। खालिद नदीम शानी। दूसरी जानिब सुबह 4 बजे नमाज पढ़ने के लिए उठती आयत तथहीर गेस्ट रूम के पास से जाते हुए ठटकी। कमरे का दरवाज़ा हल्का सा खुला हुआ था। उसे याद था कि कल उसने यह दरवाज़ा यूं ही खुला देखा था, मगर क्या वो? तेज़ी से करीब पहुंचकर उसने एक झटके से दरवाज़ा खोला और फिर गहरा सांस लिया। खाली कमरा अपने मकीन के ना होने की गवाही चीख चीख कर दे रहा था। बिस्तर से होती हुई उसकी निगाह खुली खिड़की तक गई। रोज़ रात को सुल्तान खान बाहर कूदने के बाद याद से खिड़की बंद करता था, मगर शायद कल उजलत की वजह से वो खिड़की बंद करना भूल गया था। अंदर कमरे में आकर खिड़की के पास खड़े होते हुए आयत कितने ही पल साकिन खड़ी वहीं देखती रही। तो क्या वो यूं ही हमेशा उसकी नींदें हराम करके खुद गजनफर अहमद हवेली में दिलकश ख्वाबों वाली पुरसकून नींद सोता रहेगा? हैरान हूँ क्यों देर परेशान सा लगे है, साया जो मेरे कद से गुरेज़ां सा लगे है। एक वहशत जहाँ है कभी सहरा कभी जिंदा, एक आलमे दिल है कि बहारां सा लगे है। पंदार ने हर बार नया दीप जलाया, जो चोट भी खाई है वो एहसास सा लगे है। कुछ सोच के कहना कि हमें हरफे तसल्ली, ताज़ा हो अगर ज़ख्म तो पीका सा लगे है। क्या आस थी दिल को कि अभी तक टूटी नहीं, झोंका भी हवा का हमें मेहमा सा लगे है। आंचल का जो था रंग वो पलकों पर रचा है, अब कोई भी मौसम हो गुले अफशां सा लगे है। खुशबू का ये अंदाज़ा बहारों में नहीं था, पर्दे में सबा के कोई अरमा सा लगे है। सौंपी गई हर दौलत बेदार उसी को, ये दिल जो हमें अब भी नादां सा लगे है। तुझको भी हता जुर्रत गुफ्तार मिली थी, तू भी मुझे खरफे परेशान सा लगे है। अदा जाफरी।